बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुशामदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ साइम खान है और जल्दी से आज की ताज़ा तरीन जो इस वक्त की डेवलपमेंट है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो भी इस मुलाकात में शरीक हुए। मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर समेत आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का अलम बरदार करार दे दिया और वज़ीर आज़म हाउस का एलामिया इस हवाले से जारी हुआ है। सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में तनाज़ात के खात्मे के लिए कोशिशों में मसरूफ़ हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का एक कहना था। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा। अमरीकी सदर की कोशिशों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान फायर बंदी मुमकिन हुई। वज़ीर आज़म ने गज़ा में जंग के फौरी खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म ने रवा हफ्ते न्यूयॉर्क में मुस्लिम ममालिक के अहम रहनुमाओं को मदऊ करने के इक़दामात को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा और वज़ीर आज़म ने गज़ा में जंग के फौरी खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को भी सराहा। मुलाकात का मकसद मशरिक़ वुस्ता बिलखुसूस गज़ा और मगरबी किनारे में क़याम अमन के लिए जामा तबादला ख़याल था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दौरा पाकिस्तान की दावत। ओवल ऑफिस में होने वाली मुलाकात दोस्ताना और गर्म जोशी के माहौल में हुई और आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो भी इस मुलाकात में शरीक थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का अलम बरदार करार दिया। सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में तनाज़ात के खात्मे के लिए कोशिशों में मसरूफ़ हैं, ऐसा कहना था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा। मज़ीद अमरीकी सदर की कोशिशों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान फायरबंदी मुमकिन हुई, ऐसा कहना था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अगर आज की इस मीटिंग की हम बात करें, बहुत ही अहम मूवमेंट है, तारीखी लम्हात हैं। इन दैट कॉन्टेक्स्ट के 10 मई मार्का हक बुनियानी मरसूस के बाद कहते हैं ना, पाकिस्तान के जो इमेज की और पाकिस्तान की जो साख है उसमें मजीद बेहतरी आती जा रही है और हम देख रहे हैं बैक टू बैक ये मुलाकातें हैं। आपको याद होगा वो जो डिनर हुआ था फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान, वो भी बड़ा अहम साबित हुआ। इसी तरीके से हम ये देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे हैं, चाहे आप वो गाज़ा जंग के तनाजुर में देखें या कतर इसराइल तनाज़े के हवाले में देखें या इवन ईरान इसराइल का जो तनाज़ा था। पाकिस्तान की जो हैसियत इंपॉर्टेंट हो गई है और तमाम सरबराह मुमलिकत बैक टू बैक हम देख रहे हैं पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा। अच्छा, और इस तरह की मुलाकातों में जो साइड लाइन रिमार्क्स होते हैं ना, जो बॉडी लैंग्वेज होती है, जो एक्सप्रेशंस होते हैं, ये बड़े मैटर करते हैं। आपने देखा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर एक शानदार शख्सियत है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक शानदार शख्सियत है। तो हम देख रहे हैं मिलिट्री डिप्लोमेसी और पॉलिटिकल डिप्लोमेसी की सिनर्जी कामयाब जा रही है। इस पर तफसीलन भी गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम में आगे बढ़कर। लेकिन अभी जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि पाकिस्तान एशिया कप के फाइनल में पहुंच चुका है, फाइनल में पहुंच गया है जनाब। और एक और मैं कहना चाह रही थी जी, एक और संडे का सामना हमें करना इम्तिहान अभी बाकी और है। मुनीर न्याजी से माजरत के साथ वो उन्होंने शेर था ना, तो एक और संडे का सामना हमें करना पड़ रहा है। एक संडे से हम गुजर चुके हैं, तो अल्लाह हम पर रहम करे। मुझे एक बात बताइए, वाई संडेज? ये हमारी किस्मत में संडे क्यों आ रहा है? देखिए, ज्यादा से ज्यादा पब्लिक स्टेडियम में आए तो ये स्ट्रेटेजी होती है, तो जो मैनेजमेंट होती है वो सोचती है जी हाँ जो ब्रॉडकास्टर्स की, लेकिन बहुत सारे सोचती है जी हाँ जो ब्रॉडकास्टर्स की, लेकिन बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। कल के मैच की सिर्फ बात कर लेते हैं। कल जो मैच हुआ वो बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान हुआ और जाहिर है जितना बंगाली स्टेडियम में मौजूद था और जो उन्होंने उधम और शोर मचाया हुआ था, ऐसा लग रहा था ये सेमीफाइनल नहीं फाइनल यही है। लेकिन शुरू में हमने देखा जी जिस तरीके से हमारी बैटिंग शुरू हुई, मैं तो हैरान थी। हमारी 4 विकेटें बैक टू बैक ऐसी गिरी, टॉप ऑर्डर एक बार फिर नाकाम हुआ। उसके बाद आकर हमारे मिडिल ओवर ने संभालना, मिडिल बैटर्स ने आकर संभालना शुरू किया। एंड देन व्हाट आर द स्कोर्स? फिर जनाब 135 हमने स्कोर किया 8 विकेटों के नुकसान पर और 136 का हदफ था। आपको जरा बैटिंग दिखाते हैं पहले, पाकिस्तान ने कैसे बैट किया, तमाम तरह आपको विकेट्स भी दिखाते हैं, फिर साथ
साथ साथ तबसरा भी जारी रखते हैं। दिखाएं जी। अच्छा जी, तो फिर 136 रन के ताकुब में बांग्लादेश के बैटर्स पाकिस्तानी बॉलर्स के सामने शुरू से ही घबराए हुए नजर आए। अच्छा, कल के मैच में हमें वैसे अपनी बॉलिंग लाइन काफी मजबूत नजर आई, अच्छी बॉलिंग थी। अच्छा, और मैं फिर हैरान हूँ, फिर वही बात है कि साइम डकआउट हुए बैटिंग में और बॉलिंग में उन्होंने क्या शानदार कारकर्दगी दिखाई। पहली विकेट बांग्लादेश की 1 रन पर गिरी, जिसके बाद 44 पर 4 और 63 रन पर आधी टीम आउट हो चुकी थी 63 रन पर। अब बांग्लादेश की टीम 20 ओवर में 9 विकेटों के नुकसान पर 124 रन ही बना सकी और हुआ ये कि शाहीन अफरीदी और हारिस रऊफ ने 3-3, साइम अयूब ने 2 और मोहम्मद नवाज ने 1 विकेट हासिल की। भाई ज़बरदस्त कल ये परफॉर्मेंस रही बॉलर्स की जानिब से, और लेकिन ये है कि हमने एक आध कैच, जो हमारी आदत है ड्रॉप के बगैर, तो हम कहते हैं ना खेल में हम कहते हैं मज़ा ही नहीं आएगा, तो वो कैच भी हमने ड्रॉप किया। और ज़रा साइम अयूब का जिक्र कर लेते हैं। जैसे साइम आपने बताया कि 4 दफ़ा इस टूर्नामेंट पे वो डक पर आउट हुए हैं, और तो हम जनाब आई थिंक कुछ कंफ्यूजन है, हाँ साइम मेरे 2 कंफ्यूजन हो गई, लेकिन साइम अयूब की बात हम कर रहे हैं, नॉट साइम खान। तो साइम जो है जनाब वो 4 दफ़ा इस टूर्नामेंट में आउट हुए हैं और अपने ही रिकॉर्ड बना रहे हैं। मैं तो कहती हूँ कि भाई उनको अब अपना प्रोफाइल चेंज कर लेने चाहिए, क्रिकेटर छोड़ के उन्हें बॉलर्स का अपना परफॉर्मेंस जो है ना प्रोफाइल बनाना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ मैं और बता दूँ, इन्होंने सिर्फ एक ही रिकॉर्ड नहीं बल्कि उन्होंने एक और रिकॉर्ड तोड़ा है जनाब। उन्होंने शाहिद आफरीदी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और जी रिकॉर्ड क्या था शाहिद आफरीदी का? सबसे ज्यादा शाहिद आफरीदी जो है वो डक पर आउट हुए 98 मैचेस में। अगर T20 की बात करूं, आफरीदी 8 दफा हुए, जबकि साइम अयूब ने रिकॉर्ड कैसे तोड़ा? उन्होंने 9 दफा डक पर आउट होके 47 मैचेस में। सो ये रिकॉर्ड उन्होंने बूम बूम आफरीदी का तोड़ दिया। मतलब ये कौन से रिकॉर्ड जो तोड़े जा रहे हैं, जो रिकॉर्ड्स हम आपको चाहते हैं तोड़ना। वैसे मेरे हम नाम के लिए लोगों ने सोशल मीडिया पर क्या लिखे आपको दिखाते हैं, जरा एक नजर डालते हैं। तो जनाब, आफ्टर एशिया कप ही शुड स्टार्ट वर्किंग एट अ पेट्रोल पंप, ही ऑलरेडी हैज अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस ऑफ सर। जीरो देख लो। तो कहते हैं ना मीटर पे, सर जी मीटर देख लें, जीरो देख लें। ये साइम जो है काफी ज्यादा ट्रोल हो रहे हैं सोशल मीडिया पर। अब ये देखें जी, कहते हैं जी पाकिस्तान क्या लिखते हैं, क्वालिफाई फॉर फाइनल्स, व्हाट एन अपॉर्चुनिटी फॉर साइम अयूब टू बिकम ब्रांड एम्बेसडर ऑफ ओलंपिक्स, के ओलंपिक्स से लोगो 000 5-0 हो गए ये। ओह गॉड, नो दिस इज वेरी बड़ी माजरत के साथ, लेकिन क्या करें भाई, अब फैंस के दिल दुखे, वो अपना गम गलत कर रहे हैं। देखें प्यार भी तो करते हैं ना साइम से, मीम्स में माहिर भी हैं। अच्छा, कहते हैं जी ऑडी न्यू ब्रांड एम्बेसडर साइम अयूब, ऑडी का लोगो भी 000, ऑडी का लोगो भी जो है वो उसमें। अच्छा, ये तो 40 है, ये तो बिल्कुल कोई 90 वाला ब्रांड नहीं है जिसमें 9 zeros हो। वो अगर हमारे पास, अब तो 47 मैचेस भाई तो पर्सनल माइलस्टोन के लिए ही खेल लिया कर। मतलब क्योंकि वो 0 पे आउट है तो लोग कह रहे हैं पर्सनल माइलस्टोन ही भाई कोई चीज। देखिए आखिर में उन्होंने रोती हुई इमोजी बनाई है, तो लोगों के दिल दुखे मगर वो हंस हंस के कहते हैं ना, हम लोग जब अपने ऊपर ही हंसना शुरू कर देते हैं, जब हम बहुत हर्ट हुए। बहुत वैसे हमारा ह्यूमर भी बहुत डार्क है। जब बैटिंग खत्म हुई सब लोगों ने कहा कि हार गए, कुछ लोगों ने तो अच्छा मेरा कुछ लोग क्या, मैं भी मैच देखा, तो मैं तो सच बताऊं आपको 40 के ऊपर जब मैंने देखा ना, 40 के ऊपर हमारी 4 विकेटें गिर चुकी थी। मैंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम, जरा जिम शिम जाते हैं और देखते हैं। चलें तो शाहिद भाई से पूछते हैं कि उन पे क्या गुजरी थी जब 4 विकेटें गिर गई थी और मैच के कोई हमारा स्कोर खातिर खा नहीं था। शाहिद साहब जरा बताइएगा, आपको भी यही लग रहा था कि आज का मैच तो गए और अब तो गए हम? देखिए, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को कवर करते हुए काफी अर्सा हो गया, तो ये टीम हमेशा हार्ट बीट जो है ऊपर ले जाती है और फिर वापस बहाल भी कर देती है। पिच मुश्किल थी, स्टिकी थी, इसमें गेंद रुक कर आ रहा था, लेकिन ये कोई दिफा नहीं है पाकिस्तान की खराब बैटिंग का, बहुत ही पुअर बैटिंग की। और जहां तक आप लोग साइम अयूब का जिक्र कर रहे थे, साइम आधा शॉट खेल रहे हैं, वो पूरा शॉट नहीं खेल रहे, दिल से नहीं खेल रहे, टेंटेटिव हैं। जब भी आप टेंटेटिव होकर शॉट मारते हैं, आपका बल्ला सही से गेंद के ऊपर नहीं आता। इससे पिछले मैच में भी उन्होंने आधा शॉट खेला था, कल भी उन्होंने आधा शॉट खेला, और अब उनके जो सिफर हैं वो 9 हो गए। रिकॉर्ड जो है वो 10 का है उमर अकमल का। शाहिद के 8 थे, शाहिद से वो आफरीदी से आगे निकल गया, लेकिन शाहिद आफरीदी कमाल का प्लेयर था। अगर वो बैटिंग में नहीं करता था तो बॉलिंग में करता था। यही खूबी साइम में भी आ रही है। 2 अच्छी विकेटें ली, 2 जबरदस्त कैच भी लिए उन्होंने। तो अपना बच्चा है, इंशाल्लाह बड़ा होकर अभिषेक शर्मा बनेगा। शाहिद भाई, तो मतलब फिर अब इस बात से मैं क्या अखज़ करूं कि साइम को बॉलिंग की तरफ आ जाना चाहिए, साइम बैटिंग में नहीं चल पा रहे, अब 9 डकआउट का रिकॉर्ड भी हो गया, अब क्या करें? क्यों टेंटेटिव शॉट मार रहे हैं? कौन सिखाएगा कैलकुलेटेड शॉट मारना साइम को?
कोचेज ही सिखाएंगे, उसकी खुद भी सेल्फ इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, उसे खुद भी पता है। और 3 शोबे होते हैं, अगर एक शोबे में वो नाकाम हो रहे हैं, उनको ज़रूर इसके ऊपर गौर करना चाहिए। उनका असल काम रन्स बनाना है, लेकिन वो कैचेस भी पकड़ रहे हैं, वो बॉलिंग में विकेटें भी ले रहे हैं, लेकिन जल्द ही उनको ये जल्द या बदेर उन्हें जल्दी करना पड़ेगा, इसलिए कि अब लोगों की जो उनसे तवक्कुआत हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई हैं। कोचेस को भी प्रॉब्लम हो रहा होगा, क्या हम बार बार बताते हैं ये बात पूरी क्यों नहीं हो रही, तो साइम को खुद भी देखना पड़ेगा, जल्द उन्हें रन्स करना पड़ेगा। अल्लाह करे वो फाइनल में रन्स भी बनाएं, विकेटें भी लें, और उन सब लोगों को जो उनसे मायूस हो रहे हैं उन सबको दोबारा अपना फैन बना लें। और शाहिद साहब, अब जब इंडिया से मैच है तो एक चीज़ तो तय है, हम अगर बॉलिंग की बात करें, अगर यही परफॉर्मेंस रही तो वेल एंड गुड, लेकिन हमें उनको बहुत कम रन्स तक महदूद करना होगा, और अगर हम बैटिंग करें तो हमें एक बड़ा टारगेट देना होगा, 170 180, मैं तो कहती हूँ 200 का टारगेट करीब उन्हें देना होगा, तो ही बात बनेगी। आप क्या कहते हैं? देखिए, इस पूरे टूर्नामेंट में 200 रन नहीं बने, 2 दफ़ा 188 बने, एक दफ़ा अफगानिस्तान ने बनाए, एक दफ़ा इंडिया ने बनाए। तो ये बड़ी स्टिकी, बड़ी मुश्किल पिचेज हैं। कल जब माइक हैसन आए कोच, उन्होंने भी कहा कि हालांकि 33 पे 4 और फिर जल्द ही 5 विकेटें भी पाकिस्तान की गिर गई थी, इतनी ख़राब बैटिंग किसी को भी काबिल कबूल नहीं है, लेकिन मुश्किल पिच थी। और जब ब्रेक पर हमने देखा कि हमारा स्कोर 135 से 136 के टारगेट का दिफा करेंगे, तो हमें उम्मीद थी कि ये पिच मुश्किल है, बांग्लादेश को भी मुश्किल होगी। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजर्स को देखना चाहिए था, जब यहाँ चैंपियंस ट्रॉफी हुई थी उस वक्त भी वनडे में हाईएस्ट स्कोर 264 था। आजकल 264 T20 में बन जाता है 20 ओवर्स में। तो यहाँ की पिचेज इतनी अच्छी नहीं है, वेदर भी हालांकि इतना गर्म था, इतना मॉइस्चर नहीं होता पिचेस पे, उसके बावजूद भी यहाँ पे रन्स नहीं बन रहा है, स्लो पिचें हैं। तो अब भारत के खिलाफ मैच में जो भी आप स्कोर करें, अगर पाकिस्तान की बॉलिंग चल गई तो 150 160 भी एक बहुत अच्छा टोटल होगा। हमने पिछले मैच में देखा कि भारत जीता ज़रूर था हमसे 172 में, लेकिन इतनी आसानी से नहीं जीता था, और उनके पास भी 6-7 गेंदें रह गई थी, उनकी 4 विकेटें भी गिर गई थी, एक आध कैच और निकल आता या हम शुरू में अभिषेक शर्मा का कैच आउट कर लेते। मेन चीज़ ये होगी कि हाउ टू कंट्रोल अभिषेक शर्मा, उन्हें जल्दी आउट करना होगा। बांग्लादेश के खिलाफ भी उन्होंने कैच दिया था। इस तरह का प्लेयर जरूर एक आध चांस शुरू में ही देता है, वो हर गेंद को मारने के चक्कर में जाते हैं। पाकिस्तान अगर उनको जल्दी आउट कर लेगा, इंडिया को प्रेशर में डालेगा, फॉर लॉन्गर पीरियड लंबे अरसे तक प्रेशर में डालेगा, तो पाकिस्तान जीत सकता है। 2 दफा हारे, तीसरी दफा नहीं हारेंगे शाहिद भाई। इंशाल्लाह, अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे। मुझे ये बताएगा कि संडे के लिए टीम यही रखी जाएगी, कुछ तब्दीलियां देख रहे हैं आप? एंड सेकेंडली, कल हमने बड़ा एक दिलचस्प मंजर देखा मैच के दौरान, जब माइक हैसन ने शाहीन को इशारा किया कि ज़रा स्लो बॉल फेंको, और शाहीन ने वो किया और फिर विकेट भी ली, और उसके बाद सेलिब्रेट भी किया माइक हैसन की तरफ इशारा करके। तो मतलब कोच की नज़र थी गेम के ऊपर। अब हम इंडिया से 2 मैचेस हार चुके हैं। 2 मैचेस हारने का मतलब ये कि अभी तक हमें अगले प्लेयर की, अगली टीम की डेफिशिएंसीज का अंदाजा हो चुका होगा, अभी तक हमें उनकी जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं उनका भी अंदाजा हो चुका होगा। कोच को ज्यादा अंदाजा होने लगा। एग्जैक्टली। तो कोच के साथ बैठ के क्रिटिकल एनालिसिस करके फिर दोबारा एक हिकमत अमली बना के आए ग्राउंड के अंदर और जरा भरपूर एक परफॉर्मेंस का मुजाहरा करें। और टीम सिलेक्शन आपको लगता है कि वैसे चेंज होगी या यही टीम रहेगी? नहीं, मुझे नहीं लगता कि कोई चेंज होगी। पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स ने भी अच्छी बॉलिंग की, स्पिनर्स ने भी अच्छी बॉलिंग की, और इंडिया के खिलाफ तो ज़्यादा स्पिनर्स खिलाना भी थोड़ा सा ख़तरनाक होता है। हुसैन तलत एक शाहकार हैं जिनको शायद आगे पीछे कर सकें, लेकिन नहीं करना चाहिए। अभी एक मैच पहले ही उन्होंने 32 की बड़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी, 2 विकेटें ली थी। यही पाकिस्तानी खिलाड़ियों का थोड़ा सा अलमिया है कि एक मैच में अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, फिर दूसरे मैच में बड़ी बुरी तरह मायूस करते हैं। जिस गेंद पे कल हुसैन तलत आउट हुए, उन्हें खुद भी अफसोस होगा। तो अब कोचेस बैठेंगे, प्लानिंग बनाएंगे, स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि भारत को किस तरह हराना है, किस तरह उनको प्रेशर में डालना है, किस तरह अभिषेक शर्मा को आउट करना है। तो ये सारी चीज़ें देखेंगे। हमेशा स्ट्रेटेजी बनती है, प्लानिंग बनती है, लेकिन ग्राउंड में जब आप जाते हैं तो आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। अक्सर मैं ये सुनता हूँ कि कोई प्लानिंग नज़र नहीं आई, कोई स्ट्रेटेजी नज़र नहीं आई। प्लानिंग स्ट्रेटेजी ज़रूर बनती है, होती भी है। कोचेज इतने पैसे लेते हैं, प्लेयर्स प्राउड फील करते हैं पाकिस्तान से खेलने के लिए, पैशनेट होते हैं कि वो कामयाब हों, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि आप प्लानिंग एग्जीक्यूट नहीं कर पाते या सामने वाली टीम आपके प्लान्स को नाकाम बना देती है। अच्छा शाहिद साहब, एक चीज़ बताइएगा, मोहम्मद नवाज की अगर हम बात करें, अभी हम अपनी बॉलिंग अटैक की बात कर रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है इंडिया का भी अगर हम देखें तो वो तीनों डिपार्टमेंट में बड़े ज़बरदस्त उनकी टीम है। तो 2 मैचेस में मोहम्मद नवाज से हमने बॉलिंग नहीं कराई, फिर उन्होंने देखा इस मैच में, बांग्लादेश वाले मैच में 14 रन देकर उन्होंने 1 विकेट ली और बैटिंग में 15 गेंदों पर 25 रन बनाए।
تو ان کا سلیکشن تو ضرور ہونا چاہیے, یہ نہ ہو کہ ان کو ہٹا دیا جائے. آپ کیا کہتے ہیں ساری صورتحال پہ؟ نہیں, محمد نواز بڑا کروشل پلیئر ہے, وہ گیم چینج کر رہا ہے. جس طرح اس نے سری لنکا کے میچ میں آ کے تیز ترین 38 رنز بنائے, چھکے بھی لگا رہا ہے فاسٹ بالر کو, اسپنر کو, اور وہ بالنگ بھی اچھی کر رہا ہے. ہو سکتا ہے کنڈیشن یا ضرورت ایسی ہو یا سچویشن ایسی ہو کہ جس میں پچھلے 2 میچوں میں, اس بنگلہ دیش سے پہلے والے پچھلے 2 میچوں میں بالنگ نہ کرائی ہو. جب سے اس کا سلیکشن ہوا ہے بنگلہ دیش ٹور سے, وہ 2 سیریز میں مین آف دا سیریز رہا, ٹرائی سیریز میں مین آف دا سیریز رہا. اس نے اچھی بیٹنگ بھی کی ہے, بالنگ بھی اچھی کی ہے. وہ از اے کروشل پارٹ, اور کوچ مائک ہیسن کہہ چکے ہیں اور ریکارڈز بھی بتا رہے ہیں کہ اس سال اگر یو اے کے حیدر علی کو نکال دیں تو سب سے زیادہ ٹوٹل وکٹیں جو اس سال T20 میں وہ نواز کی ہیں. نواز رہے ہیں وہ پاکستان ٹیم کو, تو ان کا ہونا تو بہت ہی ضروری ہے. اللہ کرے وہ کروشل رنز بھی بنائے, وکٹیں بھی. اچھا شاہد بھائی, کل بھی جب ہم آپ سے بات کرے تو اس کے بعد ہم لوگ بھی فخر سے بڑی امیدیں باندھ کے بیٹھے ہوئے تھے. فخر سے بلکہ پوری قوم کو ہی امیدیں ہوتی ہیں. فخر کو ہم نے دیکھا کل کہ وہ جلد بازی میں کھیل رہے تھے, وہ آگے نکل کر شاٹس مارنے کے چکر میں آؤٹ ہو گئے. یہ جو ہیسٹ میں وہ کھیل رہے تھے اس پہ انہوں نے اپنی وکٹ گنوائی, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ فخر یہ جو رنز بنا رہے ہیں وہ کم رنز بنا رہے ہیں. آلدو انہوں نے ایک 50 بھی بنایا تھا اس ٹورنامنٹ میں, ٹرائی سیریز میں بھی ایک 77 کیا تھا. فخر اس سے زیادہ اچھا پلیئر ہے جو ریکارڈ جو رنز بنا رہا ہے. جلدی نہیں کرنی چاہیے, تھوڑا ٹربل کا شکار ہو رہے ہیں, آگے نکل کے 1-2 شاٹ کھیلے جو ایج لگ کے پیچھے گئے اور پھر وہ آؤٹ بھی ہو گئے. تو مین پلیئر ہیں, سینئر پلیئر ہیں, انہیں زیادہ ذمہ داری لینی پڑے گی. سری لنکا والے پچھلے میچ میں بھی مجھے تھوڑی سی مایوسی یہ ہوئی کہ جس اوور میں ایک وکٹ گر چکی تھی صاحبزادہ فرحان کی 45 رنز پر, اسی اوور میں وہ بھی اپنی وکٹ دے کر چلے گئے, جبکہ وہ ایک سینئر پلیئر ہیں. یقیناً وہ ایک بڑے میچ کے بھی پلیئر ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں انہوں نے بھارت کے خلاف سینچری کی تھی. تو اب 8 سال ہو گئے اس بات کو. قوم اور سارے فینس فخر سے ایک فخریہ اننگز کی تمنا کر رہے ہیں, خواہش کر رہے ہیں. اور شاہد صاحب, ایک جو چیز ہوتی ہے جو بڑی کروشل ہوتی ہے T20 میں, وہ ہوتی ہے جی پاور پلے کا بیسٹ استعمال. دوسرا یہ, کل بھی ہم نے دیکھا, ہم نے 55 ڈاٹ بالز کھیلی ہیں. تو یہ جو ہماری ڈاٹ بالز کھیلنے کی عادت ہے, اب آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے جی پوری اسٹریٹجی ہوتی ہے, پلاننگ کے ساتھ جاتے ہیں. یہاں پر جی کوچ, کیپٹن, ساری ٹیم اس پر فوکس کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ اس کو کب ہم اوور کم کریں گے؟ دیکھیں, ہم پاور پلے میں صرف ایئر میں اچھے ہیں, ہم پاور پلے میں فیلڈ میں اچھے نہیں ہیں ابھی تک. ہمیں پاور پلے میں اچھا ہونا پڑے گا. اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ شروع میں جب آپ سے رنز نہ بن رہے ہوں تو آپ سنگل ڈبل لے کے رکھیں. جیسے کل ہم نے دیکھا صاحبزادہ فرحان نے چوتھی گیند پہ چوکا ضرور لگایا, لیکن پھر وہ مارنے گئے اور وہ پھر آؤٹ ہو گئے. دوسری تیسری گیند پہ چوکا لگا دیا تھا. تو سنگل لے کے, چوکا لگایا, سنگل لے کے دوسری طرف چلے جائیں, پھر چوکا لگائیں, سنگل لے کے دوسری طرف چلے جائیں, ڈبل لیں. یہ ہمارے پلیئروں کی عادت ابھی تک نہیں ہے. اور شروع کے 2 اوور میں مجھے لگ رہا ہے 12 گیندوں میں سے 8 گیندیں ڈاٹ بال تھی. تو یہ ایک بڑا پرابلم ہے, اس کے اوپر بھی کوچز کو غور کرنا پڑے گا. پاور پلے میں بھی ہمیں اسی طرح بننا پڑے گا جس طرح ہم پاور پلے میں ایئر میں. انشاءاللہ. شاہد بھائی, اب ہم نے اتوار کو بھارت سے اپنی 2 شکستوں کا حساب کرنا ہے چکتا انشاءاللہ. تو اب آپ ذرا بتائیں کہ ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہم اپنی ڈاٹ بال کی بیماری پہ قابو پا لیں, اپنا ٹاپ آرڈر اور مڈل آرڈر ذرا فرم کر لیں, بالکل جم کے کھیل لیں, اگر ہم ٹاپ آرڈر کے اندر یہ دو چیزیں اگر ہم میجرلی ان پہ قابو پا لیں, ہمارا سائم جو ہے وہ پرفارمنس دکھا دیں, ہمارا فخر جو ہے وہ اگر چل جائے, تو آپ کو لگتا ہے کہ ہم ایک ٹف مقابلہ دے کے جیت سکتے ہیں؟ دیکھیے, پاکستان نے ٹیمپو اپ کیا ہے. ہر میچ سے پاکستان کی پرفارمنس, پاکستان کا ردم بہتر نظر آ رہا ہے. پہلے میچ میں ہم نے صرف 127 رنز بنائے, دوسرے میچ میں ہم نے زیادہ رنز بنائے, فائٹ دی انڈیا کو, بہتر کھیل کا مظاہرہ کیا تھا. تو یقیناً فائنل میں پاکستان اچھا کرے گا. شاہین نے بھی بار بار یہ کہا, سلمان آغا نے بھی کہا, حارث رؤف نے بھی کہا کہ ہم کب جیتنے آئے ہیں. ہم نے ٹرائی سیریز جیتنے آئے تھے, ٹرائی سیریز جیت لی, یہ کب بھی جیت لیں گے. باوجود ان تمام کمزوریوں کے, باوجود ان تمام خامیوں کے, اگر پاکستان کب جیتا ہے تو یہ بڑی کامیابی ہوگی. اور پھر ظاہر ہے کوچز کو بیٹھ کر یہ کرنا پڑے گا کہ ابھی ساؤتھ افریقہ کی ٹیم آ رہی ہے, وہ بھی T20 کھیلیں گے. پھر ٹرائی سیریز T20 کی ہے, اس میں افغانستان سری لنکا سے مقابلہ ہوگا, پھر سری لنکا سے 1 ڈے میچز ہیں, پھر اس کے بعد ہمیں آسٹریلیا سے اپنے ہوم میں T20 سیریز کھیلنی ہے. تو یہ سارے اتنے میچز میں امپروومنٹ لے کے آئی جائے. میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ جو بیٹنگ کوچ ہیں اور ہیڈ کوچ ہیں ان کو
दो करके प्लेयर्स को नेट में भगाना चाहिए कि सिंगल लो, स्ट्राइक रोटेट करो ताकि आपकी डॉट बॉल्स कम हो सकें। और ये बीमारी पाकिस्तान की आज की नहीं है, शायद 18वीं सदी से ये बीमारी चल रही है पाकिस्तान। आप सही कह रहे हैं, मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ। शायद साहब साथ ही रहेगा क्योंकि वो जो बयान दिया था सूर्य कुमार यादव ने, अब उनकी उस सियासी बयान पर पेशी हुई है, तो ज़रा अपने नाज़रीन को भी थोड़ी अपडेट दे दें। तो सूर्य कुमार यादव ने जी गलती मान ली है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो उन्होंने भारतीय बयान दिया था, सियासी बयान दिया था। अच्छा, सरजनिश के बाद सूर्य कुमार ने अपने बयान पर ये एतराफ़ किया। पाकिस्तान ने क्या किया था, हमने बड़ा वाज़ेह स्टैंड लिया था कि आईसीसी को ख़त लिखा था कि भारतीय कप्तान के खिलाफ कार्रवाई ना हुई तो फिर मुस्तकबिल में खेल का मैदान जो है वो सियासी अखाड़ा बन जाएगा। मैच रेफरी रिची रिचर्डसन ने सूर्य कुमार यादव को वीडियो रिकॉर्डिंग भी दिखाई और उस पर वजाहत भी मांगी और मुस्तकबिल में मोहतात रहने की फिर हिदायत भी की। लेकिन इसके जवाब में बीसीसीआई ने क्या किया है, बीसीसीआई ने जी हमारी शिकायत लगा दी है आईसीसी से। और अच्छा, वो तो बिल्कुल ही मैं कहता हूं कि लॉजिकलेस बात है। हारिस रऊफ जो इशारे कर रहे थे या जो हमारे साहबजादा फरहान हैं वो जो इशारे कर रहे थे उनको आज तलब किया जाएगा। तो शाहिद भाई, वो जो रोनाल्डो ने फिर इशारा किया था उसके बारे में बीसीसीआई क्या करना चाहिए? रोनाल्डो को भी बुला लें, रोनाल्डो को भी तलब कर लें फिर। जाहिर जो धोनी करता रहा अपने बैट से इशारे, उनके कहने पे नहीं आएगा। ये सारी चीजें खेल को ज़ाहिर खराब कर रही हैं। सूर्य कुमार यादव ने, भारत ने शुरू किया और 9 सितंबर को जब रोनुमाई हुई थी तकरीब की तो सूर्य कुमार बहुत डिफरेंट नजर आए। उन्होंने मोहसिन नकवी साहब से हाथ मिलाया, सलमान आगा से भी हाथ मिलाया, लेकिन वो जो बैकलैश आया उसके बाद से सूर्य कुमार भी बदल गए। उनकी हुकूमत ने सख्त गाइडलाइंस दे दी बीसीसीआई को कि जी हाथ नहीं मिलाया जाएगा। हाथ ना मिलाकर आपने हमारे ऊपर कोई जुल्म नहीं किया, हाथ ना मिलाकर आपने अपनी स्पोर्ट्समैनशिप को, अपनी बड़ाई को, आप वर्ल्ड नंबर 1 है, आप वर्ल्ड चैंपियंस हैं, उसको उसकी तहकीर कर दी, उसकी समझे बुराई कर दी आपने। आपको तो हाथ मिलाना चाहिए था, आप दोनों मैच जीते हुए भी थे, उस जीत की भी आपने तजलील कर दी। तो ये सारी चीजें अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जितनी भी तारीफ की जाए कम है कि उन्होंने ये एक्शन लिया। और उस कोड ऑफ कंडक्ट में इतना वजन नहीं रखती ये बात कि जो हारिस को और फरहान को बुलाया, इशारे कर रहे हैं, तो वही बात जो साइम भी कह रहे थे कि भाई फिर तो रोनाल्डो भी कर रहे हैं और मोहसिन नकवी साहब ने भी जी ट्वीट कर दी थी। तो बयान एक अलग वेट रखता है और इशारे जो हैं क्या नतीजा उससे अखज़ करेंगे? देखिए, दोनों को बुला के सूर्य कुमार ने भी एडमिट किया कि उनसे गलती हुई, उन्हें नहीं इस तरह का पॉलिटिकल स्टेटमेंट देना चाहिए था। फरहान और हारिस रऊफ भी जाएंगे, वो भी पेश होंगे, वो भी बताएंगे कि जी हमने किसी गलत स्पिरिट में नहीं किया। ये पॉलिटिकल स्लोगन बन गया है, 6-0 पॉलिटिकल स्लोगन बन गया है और वो जहाज़ गिरने का वो भी पॉलिटिकल स्लोगन बन गया। इसकी मुमानियत है खेल में, तो जाके सॉरी बोल देंगे और आईसीसी भी कोई इतना मुझे नहीं लगता सख्त एक्शन लेगा। लेवल 1 का ऑफेंस बनता है, अगर कोई भी कमेटी इसको कहेगी तो जाके मादरत कहें कि ठीक है हमसे गलती हो गई और ये ख़त्म हो। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की इन तमाम कोशिशों को सराहना चाहिए कि किसी भी गलत चीज़ को मोहसिन नकवी ने और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तस्लीम नहीं किया, उसको एक्शन लिया, उसके खिलाफ स्टैंड लिया। और अब इसका नतीजा ये निकलना चाहिए कि आईसीसी अपने ज़ाब्ता अखलाक में एक क्लॉज डाल दे कि आइंदा से कोई भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देगा और कोई भी पॉलिटिकल स्लोगन पे तो पहले ही पाबंदी है, लेकिन पॉलिटिकल स्टेटमेंट पे भी अब पाबंदी लग जाएगी। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी साहब। और लेकिन फिर भाई जब स्कोर लगा होता है तो फिर आप 6-0 ना लिखें। अगर 6-0 वाली सिचुएशन हो तो ये तो कोई बात ही नहीं हुई। 6-0 तो इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम, नहीं? इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम। अच्छा, आपको पता है कि जब इंडिया बांग्लादेश का मैच हुआ था उसके बाद भी टॉस के बाद बांग्लादेश के कैप्टन और इंडिया के कैप्टन ने आपस में हाथ नहीं मिलाया। तो मैं सोच रहा था कि वो था ना, वो अदावतें थी, तगाफुल था, रंजिशें थी, मगर बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। अच्छा, मैं बांग्लादेशी कैप्टन मैं इस पर ब्रेक ले रही हूँ क्योंकि मुझे ये एहसास हुआ कि फील कैसा हुआ होगा सूर्य कुमार यादव। या चलें जी, हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट देयर विद अस। वेलकम बैक जनाब। और हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की जो मुलाकात हुई डोनाल्ड ट्रंप से।
اچھا ملاقات جو تھی جناب وہ 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ طویل ہو گئی. اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے بارے میں بات ہوئی. اس ملاقات میں سیکیورٹی کے حوالے سے بات ہوئی, ٹریڈ کے حوالے سے بات ہوئی. ٹریڈ معاہدہ آپ کو پتہ ہے پاکستان اور امریکہ میں آلریڈی طے پا گیا ہے. منرل ایکسپلوریشن کے اوپر بات ہوئی. اچھا لیکن جو جیسچرز تھے, جو باڈی لینگویج تھی وہ بڑی نوٹسیبل تھی. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کمال شخصیت ہیں. اور یہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر کمال شخصیت ہے, اس بات کا اعتراف وہ تب بھی کرتے تھے جب انہوں نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو ڈنر پر بلایا تھا, اور وہ بھی جو ملاقات تھی وہ بھی 1 گھنٹہ طویل ہو گئی. بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ تو کئی بار سوشل میڈیا پر یہ اس بات کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ پاکستان کی لیڈرشپ, چاہے ملٹری لیڈرشپ ہو چاہے وہ سویلین لیڈرشپ ہو, تو اوول آفس میں جو ملاقات ہوئی بڑی زبردست رہی. لیکن اس سے پہلے کیا گفتگو رہی, ذرا وہ آپ کو دکھا دیتا ہے. In fact, we have a great leader coming. We have the Prime Minister of Pakistan coming and the Field Marshal Pakistan. Field Marshal is a very great guy, and so is the Prime Minister, both. And they're coming, and they may be in this room right now. I don't know because we're late. They actually may be somewhere in the beautiful Oval Office. چلیں جی, تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کے وزیر اعظم ایک عظیم شخصیت ہیں, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک عظیم شخصیت ہیں. تو یہ اوول آفس میں جو ملاقات ہوئی اس سے پہلے کی گفتگو تھی, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا مناظر. سو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آگے بڑھ رہے ہیں, اور زبردست طریقے سے سراہا جا رہا ہے. پاکستان کے کردار کو دیکھا جا رہا ہے کہ کیونکہ بس اس ساؤتھ ایشیا میں پاکستان کی جو ایک حیثیت ہے وہ کلیدی اختیار کر گئی ہے صورتحال. تو بڑا زبردست یہ ساری صورتحال. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے جو کردار ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ادا کیا تھا پاکستان انڈیا وار کے بیچ میں میڈیشن کا, اس کو بھی خوب سراہا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ دنیا میں تنازعات کے خاتمے کے لیے کوشش میں مصروف ہیں. اچھا ایک بات ذرا آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ڈونلڈ ٹرمپ تھوڑے سے ذرا انسرٹن انپریڈکٹیبل شخص ہیں. وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی نوٹس کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا یو این اجلاس میں جب وہ جا رہے تھے ایسکلیٹر رک گیا تھا, اس کے بعد ٹیلی پرومپٹر رک گیا تھا, تو انہوں نے یہ چیز بڑی مائنڈ کی تھی. اور انہوں نے باقاعدہ یہ بولا بھی تھا کہ the guy who's operating the teleprompter is in big trouble. اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کے اوپر کوئی خط وغیرہ بھی لکھا کہ ہاں بھی میں یو این میں آیا ہوں تو میرا پرومپٹر کیوں بند ہو گیا, انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. تو ہاں, تو اس لیے میں یہ بات بڑا ایمفسائز کروں کہ بعد میں جو میٹنگ کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کی باڈی لینگویج تھی, جس طرح گرم جوشی سے وہ ملے, اور جو تاثرات, اور اس سے پہلے جس طرح سے وہ بتا رہے تھے کہ ایک عظیم شخصیت وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے ہمراہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب آ رہے ہیں اوول آفس میں, اور پھر وہ جو ان کی ملاقات تھی بڑے اچھے مناظر تھے, پازیٹیو چیز. چلیں جی, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے مسعود احمد خان صاحب, ان سے بات کریں گے اور ساری صورتحال پر کہ وہ اس سارے سینیریو کو کس طرح دیکھتے ہیں. مسعود صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور ظاہر ہے سب کو انتظار تھا کہ میٹنگ جو ہے کس طرح کی ہوتی ہے, اور بڑے آپٹکس بھی بڑا میٹر کرتے ہیں. اوول آفس میں پاکستانی پرائم منسٹر, پاکستانی فیلڈ مارشل کا وہاں ہونا, اور پھر جس طریقے سے ان کا استقبال ہوا, سب سے پہلے تو بتائیے گا یہ اس ملاقات کے حوالے سے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے یہ. جی مسعود صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے آپ کا سوال سن لیا تھا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورا سال پاکستان امریکہ تعلقات کے لیے اچھا رہا ہے, اور جو محنت ہوئی ہے اس کے لیے نقطہ عروج ہے کہ ان کی یہ ملاقات ہوئی ہے. اگرچہ اس سے پہلے جو ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی صدر ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات ہوئی تھی, اور انہوں نے ان کو ایک ظہرانہ بھی دیا تھا, اور اس کے علاوہ جو ہے بہت سے موضوعات کے اوپر بات چیت کی تھی. لیکن وزیر اعظم صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. اس مرتبہ وزیر اعظم صاحب سے اور فیلڈ مارشل صاحب سے, دونوں سے ملاقات ہو گئی. لیکن اس کی جیسے کہ آپ نے خود کہا کہ آپٹکس بہت اچھی تھی, جو ان کے بارے میں الفاظ صدر ٹرمپ نے ادا کیے وہ اچھے تھے. پھر اس کے بعد جو تصویریں شائع ہوئی ہیں اس میں ماحول بڑا خوشگوار نظر آ رہا ہے. لیکن اصل میں اس خوشگوار ماحول کے پیچھے وہ فیصلے ہیں جو دو ممالک مل کے کر رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ پاکستان کو ایک بہت بڑا رول دیا جا رہا ہے خطے میں امن اور سلامتی کے حوالے سے, استحکام کے حوالے سے. دوسرا یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں امن و سلامتی کے حوالے سے پاکستان کا ایک نیا کردار, ایک نیا رول سامنے آیا ہے. سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے اس کی وجہ سے, اور 8 ان ممالک میں وہ شامل تھے ہمارے وزیر اعظم جنہوں نے صدر ٹرمپ کو یہ آمادہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کی جائے, مستقل جنگ بندی کی جائے,
اور مسئلہ فلسطین کے پائیدار حل کے لیے اقدامات کیے جائیں، جس میں ان کے نمائندے، صدر ٹرمپ کے نمائندے، خصوصی نمائندے جو ہیں اسٹیو وٹکاف نے تمام ان ممالک کے سربراہان کو ایک روڈ میپ بھی دیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کچھ بائی لیٹرل تعلقات سے متعلق معاملات ہیں جس میں بڑی تیز رفتاری آئی ہے، بہت مثبت نتائج سامنے آئے ہیں۔ مثال کے طور پر تجارت کے حوالے سے پاکستان کو جو ٹیرف عائد کیا گیا وہ اس خطے میں سب سے کم ٹیرف ہے، اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ امریکہ ہماری سب سے بڑی، پاکستان کی سب سے بڑی برآمدی منڈی ہے، اور وہاں ہماری چیزیں جو ہے بکتی ہیں، اور جو ٹریڈ کا توازن ہے پاکستان کے حق میں ہے۔ نئے دروازے کھلے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ ہم کرپٹو میں، نئی ٹیکنالوجیز میں، اس کے بعد تیل کے ذخائر تلاش کرنے میں ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون رہے گا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے سب خوشخبریاں ہیں، اور دیکھیے کہ اس کو ہم کس طرح کا لیڈرشپ کے اوپر جو ہے اس کا اونس ہے کہ ان مواقع سے کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ مسعود صاحب، ایز صدف سیٹ کہ آپٹک بڑا میٹر کرتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ صدر ٹرمپ کی جب مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوتی تھیں، فار ایگزامپل زیلنسکی سے جب ملاقات ہوئی اس کے بعد بڑا ایک وہ ناخوش تھے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سعودی کا وزٹ کیا، اس کے بعد بھی آ کے وہ کچھ سیٹسفائیڈ نہیں تھے، ناخوش تھے۔ ایک تو اس ملاقات کے بعد وہ بڑا خوش تھے، ان کا باڈی جیسچر جو تھا، باڈی لینگویج ایکسپریشنز بڑے پازیٹیو تھے۔ سیکنڈلی، جب اس ملاقات کا اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں یہ بتایا گیا کہ وزیر اعظم نے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس تعاون کو مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ دوسری طرف امریکہ یہ کہتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بات کرتے ہیں بگرام ایئر بیس کی، اور ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ فتنہ الخوارج کے ٹھکانے افغانستان میں موجود ہیں، اور وہاں سے مسلسل دراندازی کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان میں۔ اگر ہم بات کریں انٹیلیجنس اور تعاون کی، سیکیورٹی کے تعاون کی امریکہ کے ساتھ، یہ کتنی بڑی کامیابی ہے؟ دیکھیے، پاکستان اور امریکہ کی انٹیل ٹو انٹیل کوآپریشن ہمیشہ سے رہی ہے، دہشت گردی کی جنگ کے دوران رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے دور میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں بھی کسی سطح پہ ہم انٹیلیجنس شیئرنگ کرتے رہے ہیں۔ اس وقت کے بھی جو ڈی جی ISI تھے ان کے دورے وہاں ہوئے، اور وہاں کے جو ڈی جی مطلب جو CIA کے ہیڈ تھے وہ یہاں آتے تھے۔ تو انٹیل ٹو انٹیل از ویری امپورٹنٹ۔ لیکن اس دور میں ہمیں جو ہے اپنے حوالہ دیا افغانستان کا، کیونکہ وہاں تحریک طالبان پاکستان ہے، داعش ہے، اور بہت سی تنظیمیں ہیں جو دہشت گردی کر رہی ہیں، اور افغانستان کی ان گورنڈ اسپیسز یا افغانستان کی رضا سے وہاں جو ان کی سرزمین استعمال کی جا رہی ہے۔ لیکن صرف جو ہے یہ دائرہ افغانستان تک محدود نہیں ہونا چاہیے۔ زیادہ باعث تشویش یہ چیز ہے کہ ہندوستان دہشت گردی کے پیچھے ہے، وہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جس کو ہندوستان سرپرستی کر رہا ہے، وہ افغانستان ہو، ایران ہو، خلیجی ریاستیں ہوں، انہوں نے وہاں نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، فائنینشیل نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، آپریشنل نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، منصوبہ بندی کا نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، اور اس کا واحد نشانہ پاکستان کی سرزمین، پاکستان کے سویلینز، پاکستان کے سیکیورٹی پرسنل، اسی نیٹ ورک کے ذریعے اور ہندوستان سے براہ راست دہشت گردی کا ایک بیانیہ بھی بنایا جاتا ہے۔ یعنی مطلب دہشت گردی کو چھپانے کے لیے یا دہشت گردی کے اصل مقاصد کو صیغہ راز میں رکھنے کے لیے وہ اسے کئی نام دیتے ہیں، کبھی بغاوت کا نام دیتے ہیں، کبھی انسرکشن کا نام دیتے ہیں، کبھی علیحدگی پسندی کا نام دیتے ہیں، اور ان کے یہ لیبل جو ہے یہاں پراکسیز کے اوپر چسپاں کرتے ہیں۔ تو اس میں ہماری انٹیل ٹو انٹیل کوآپریشن میں یہ بھی ہوگا کہ یہاں صحیح جو زمینی حقائق ہیں وہ امریکہ کو معلوم ہوں گے، اور دونوں ممالک نے یہ طے کیا ہے کہ ہم مل جل کر دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے۔ بالکل سردار صاحب، ایک چیز اور میں آپ سے جاننا چاہوں گی، اگر ہم پچھلے 3-4 بلکہ مئی آن ورڈز اگر ہم صورتحال کا جائزہ لیں پاکستان کے حوالے سے، وہ یہ کہ الحمدللہ مارکہ حق بنیانی مرصوص میں کامیابی کے بعد، اس کے بعد جتنی بھی انٹرنیشنل میٹنگز ہوئی، سیمینارز ہوئے، یا کوئی بھی بڑی اہم جیسے شنگھائی تعاون تنظیم کی بات کریں، وہاں پر پیوٹن بھی تھے، وہاں پر چائنیز پریزیڈنٹ بھی تھے، جس طریقے سے پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے، یا پھر سعودی اور پاکستان کو جو پیکٹ ہوا ہے، یہ بڑا امپیکٹفل ہے۔ اور پھر امریکہ کا پاکستان کی طرف نہ صرف اس تناظر میں دیکھنا، بلکہ پچھلے دنوں جو انویسٹمنٹ کے حوالے سے بڑا بیان آیا، سیز فائر کے بعد جو بزنس ٹریڈ کی بات کی ڈونلڈ ٹرمپ نے، تو پاکستان کی اہمیت اس طریقے سے اب اجاگر بھی ہو رہی ہے۔ دوسرے بھارت آئسولیشن میں ہمیں نظر آ رہا ہے، اور پاکستان ایسے ملک جن کی آپس میں نہیں بنتی وہ پاکستان کے کردار کو سراہ رہے ہیں، تو یہ کتنا زبردست ہے ہمارے لیے؟
देखिए, पाकिस्तान एक बड़ा मुल्क है और मैं समझता हूँ कि एक तो हिंदुस्तान के हवाले से हमारी एक अहमियत बनती है जनूबी एशिया में, लेकिन उसके साथ साथ मगरबी एशिया में पाकिस्तान का एक अहम मकाम है, एक मरकज़ी मकाम है, जिसके बारे में अब वाशिंगटन में भी जो है एहसास हुआ है और उसके बाद रिकग्निशन हुई है। जो एक सीनियर ऑफिशियल थे, इस जो शहबाज शरीफ साहब और जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात हुई है सदर ट्रंप, उससे पहले जो है एक सीनियर ऑफिशियल कहा जाता है आमतौर पे, जो है एक सीनियर ऑफिशियल, उसका नाम नहीं दिया जाता, तो उनके बयान ये आया है कि पाकिस्तान से हमारी एक इंडिपेंडेंट रिलेशनशिप है, जिसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान न चीन से मुंसलिक किया जाएगा, ना हिंदुस्तान से मुंसलिक किया जाएगा, बल्कि पाक अमेरिका ताल्लुकात की अपनी एक अहमियत है और वो जो है कई खित्तों पे मुहित हो सकती है। बिलखसूस मैं वस्ती एशिया और मगरबी एशिया का नाम लेना चाहता हूँ। तो मैं ये जो भारत की आइसोलेशन है, भारत असल में इस पिछले दौर में भी बेनकाब हो रहा था, लेकिन जो है वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन थी वो बहुत टॉलरेंट थी, लेकिन जो सदर ट्रंप ने इनकी तमाम जो डिप्लोमेसी थी उसको वाशगाफ अलवास मुस्तरद कर दिया। मिसाल के तौर पर वो एक तरफ जो है चीन को गिराने के लिए अमेरिका को यकीन दहानी करवा रहे थे कि उसमें हिंदुस्तान बहुत कलीदी किरदार अदा करेगा, दूसरी तरफ वो ये कर रहे थे कि जो ब्रिक्स है और जो दूसरे ग्लोबल साउथ के लीडर के तौर पर वो अमेरिकी निज़ाम को चैलेंज कर रहा था या अमेरिकी निज़ाम को सबोताश करने की कोशिश कर रहा था और उनमें जो कोशिशें हो रही थी उसमें पेश था। तो ये सब चीज़ें जब उन्होंने इसको जमा किया और देखा कि ये हिंदुस्तान का क्या किरदार है, तो इस वजह से उन्होंने दूरी इख्तियार की, उसकी सरजनश की, और इस वजह से हिंदुस्तान इस वक्त आइसोलेटेड नज़र आ रहा है। आपको पता है कि जब अमेरिका के साथ दूरी हुई तो चीन जो है भागम भाग चीन के पास पहुंचा है और उनके साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए इसने मिन्नत समाजत की है। लेकिन ये हिंदुस्तान के साथ हमें डील करना पड़ेगा, एक बहुत बड़ा हमसाया। लेकिन हमारा जो रोल है, हमें देखना चाहिए कि मगरबी एशिया में, मशरक़ वस्ता में कैसे जो है इसे मज़ीद मजबूत बनाया जा सकता है। माशी ताल्लुकात बहुत अहम हैं। एक क्रिप्टो के बारे में मुआहिदा हो चुका है और उसके बाद जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं उसमें हम अमेरिका के जो सरमायाकार हैं उनसे भी एक मुआहिदा हो चुका है। 2 मुआहिदे ये बहुत अहम हैं। वैसे जो रिन्यूएबल्स में जो मुतबादल तवानाई है उसमें अमेरिका इन्वेस्ट कर रहा है। एग्रीकल्चर में हमें तवक्को है कि हमारा ताउन बढ़ेगा और न्यू टेक्नोलॉजीज़ में जो बढ़ती हुई टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें। तो ये पाकिस्तान सुनहरी मौका है कि एक तरफ वो चीन के साथ जुड़ा हुआ है, दूसरी तरफ अमेरिका के साथ उसके ताल्लुकात खुशगवार हो रहे हैं। और इसमें थोड़ा सा एक मैं ये इजाफा कर दूं कि हमारे यानी 3 सतही ताल्लुकात बहुत ज़रूरी हैं। एक तो ये कि जैसा कि आपने शुरू गुफ्तगू का आगाज़ उससे किया, इंटेल टू इंटेल और मिलिट्री टू मिलिट्री। दूसरा जो है माशी ताल्लुकात पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान। और तीसरा जो है वो है कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ मिलकर इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी अमन और सलामती और इस्तेहकाम के लिए काम करे। इन सब के दरमियान एक इजाफी पहलू बनता है कि हमें लोगों के दरमियान ताउन बढ़ाना चाहिए, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स बढ़ाना चाहिए। बिल्कुल आपने सही कहा, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट जो है वो बढ़ना चाहिए। थैंक यू सो मच, आपने वक्त निकाला। और आप ये देखें कि एट द सेम टाइम, एट दिस पॉइंट इन टाइम, पाकिस्तान रूस, चीन और अमेरिका के साथ एक सेम पेज पर ताल्लुकात, ईरान के साथ ताल्लुकात डेवलप करके रखा है। बड़े अच्छे वेल मेंटेन ताल्लुकात हैं। तो इसमें पॉलिटिकल डिप्लोमेसी का तो किरदार है ही है, बट मिलिट्री डिप्लोमेसी का भी एक बहुत अहम किरदार है। एंड देन अगेन हैट्स ऑफ टू फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब। चलिए जी, यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। फलकनाज हिल व्यू 80 और 120 गज के रिहायशी प्लॉट, कारोबारी हजरात के लिए कमर्शियल प्लॉट, एक महफूज, पुरसुकून और पुरआसाइश गेटेड कम्युनिटी, कुशादा सड़कें, बवाएं फुटपाथ, खेल के मैदान और सरसब्ज शादाब पार्क। मजीद मालूमात के लिए अभी राबिता कीजिए फलक मार्केटिंग। मैकडॉनल्ड्स का जूसी मीठी क्रिस्पी चिकन 9 पीस बकेट अब 3950 नहीं, सिर्फ 2070 रुपए में, वो भी विदाउट विंग्स।
वेलकम बैक जनाब। और यहाँ पर एक खबर भी आपके साथ शेयर कर देते हैं, एक स्टोरी बल्कि। चीचा वतनी में अगवा किए जाने वाले 18 कमसिन बच्चों को बाजियाब करवा लिया गया है। 18 कमसिन बच्चों को अगवा किया गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब उनको बाजियाब करवा लिया गया है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो साहिवाल ने कार्रवाई करते हुए एक गैर रजिस्टर्ड NGO की गैर कानूनी तहवील से इन छोटे बच्चों को बाजियाब करवाया। बच्चों को निहायत बुरी हालत में रखा गया था, और ये आप पिक्चर भी साथ देख सकते हैं कितनी बुरी हालत में बच्चों को रखा गया था। ये NGO में रखा, इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था। आप अंदाजा लगाएं, छोटी छोटी इनकी उम्रें, और हम हर दूसरे दिन हम आपको यही बता रहे होते हैं कि बच्चों का अगवा हो गया, बच्चों के साथ इस तरह के केसेस हो गए। अब ये वाला जो मामला है ये बड़ा संगीन मालूम होता है। अच्छा, जिस वक्त इन्हें बाजियाब कराया गया तो बताया जा रहा है कि बास बच्चों की हालत ख़राब थी। 17 बच्चे ऐसे हैं जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से, इनकी उम्रें बहुत कम हैं, और अब इनको प्रॉपर कहते हैं ना, इनकी केयर के लिए इन्हें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो साहिवाल मुंतकिल कर दिया गया। अब क्या होगा, प्रोसेस ये है कि इनके वालिदैन को तलाश किया जाएगा। लेकिन मसला ये है कि ये कौन लोग हैं, ये कौन सा ग्रोह है, और 18 बच्चे एक ही दिन में तो नहीं अगवा होंगे, ये मुतादिद कार्रवाइयाँ होंगी, इनका पूरा एक नेटवर्क होगा जिसका पता लगाना इंतहाई ज़रूरी है। एंड नॉट टू फॉरगेट कि ये गैर रजिस्टर्ड NGO थी। तो हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो और मेंबर सूबाई असेंबली पंजाब सारा अहमद साहिबा। बहुत शुक्रिया सारा साहिबा, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। सारा साहिबा, ज़रा बताइएगा, चीचा वतनी में जो बाजियाब करवाए जाने वाले बच्चे हैं उनकी अब हालत कैसी है और उनकी उम्रें क्या थीं? पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है जिसमें नजर आया कि एक बड़ा बच्चा छोटे बच्चे पर तशद्दुद कर रहा है, उसको टॉर्चर का निशाना बनाया जा रहा है। इस पर हमारी चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की साहिवाल टीम ने एक फौरी एक्शन लिया कोर्ट के थ्रू, और जाके कुछ बच्चों को बाजियाब करवाया एक इलीगली रन ऑर्फनेज से, जो कि पंजाब में काम कर रही है, चीचा वतनी में। इस जो बच्चे हमने रिकवर की उनकी उम्रें 6 साल से 10 साल तक है। अभी वो चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो में रह रहे हैं, वो बहुत खुश हैं और वो अपने माँ बाप को याद करते हैं, लेकिन वो वापस उस ऑर्फनेज में, उस यतीम खाने में नहीं जाना चाहते जहाँ से हमने उनको रिकवर कर। तो सारा, हम ये जानना चाह रहे हैं कि अब दायरे अब इसमें मजीद हुआ क्या है, गैर रजिस्टर्ड NGO और इस तरीके से, और फिर गिरफ्तारियां हुई हैं तो कैसे ऑपरेट कर रहे थे, क्या डिटेल अब तक बताई गई है? जी बिल्कुल, इस गैर रजिस्टर्ड NGO के खिलाफ हमने इमीडिएटली कार्रवाई की। FIR करवाई गई पहले एक फर्द के खिलाफ जिसको अरेस्ट कर लिया है, वो अभी जेल में मौजूद है। उसके बाद एक और FIR हमने करवाई, उसी में सेक्शन ऐड कराया, और उसके तहत उसमें ये है कि वो उस पूरी NGO को, उसके लाइसेंस को कैंसिल किया जाए और उस सब लोगों को गिरफ्तार किया जाए जो वो ये अनरजिस्टर्ड NGO चला रहे थे। अच्छा, इन बच्चों के वालिदैन में से किसी ने आपके साथ रब्ता किया? और ये बताइएगा कि अब ये लवाहिकैन के जो बच्चों के जो लवाहिकैन हैं, इनकी तलाश के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, अगर उनमें से किसी ने रब्ता नहीं किया आपके साथ तो? जी, जो बच्चे हमने रेस्क्यू किए हैं उनके कोई वालिदैन ने अभी तक हमसे रब्ता नहीं किया है। एक अनऑफिशियल जराए से हमें बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने, वी नॉट इवन श्योर कि वो सही है, गवर्नमेंट की सोर्स है नहीं, लेकिन हमसे रब्ता किया गया और हमने उनको यही कहा है कि आप कोर्ट के थ्रू हमसे रब्ता करें, क्योंकि कोर्ट ने हमें ये इख्तियार दिया है कि हम उन बच्चों को रेस्क्यू करें, और कोर्ट ने ही उनकी लीगल कस्टडी हमें दी हुई है। तो जो भी कोर्ट का ऑर्डर होगा हम उसको फॉलो करेंगे। अगर कोर्ट कह देगा कि हम वालिदैन को दे दें वो बच्चे, तो हम इमीडिएटली बच्चों वालिदैन को दे देंगे, बट अभी तक किसी ने हमसे वालिदैन में रब्ता नहीं किया है। सारा, मुझे इस वक्त कंसर्न ये है कि ज़ाहिर है लोगों का ट्रस्ट जो है वो शटर हुआ है। अब जितने भी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, NGOs हैं, या जो बच्चों की टेक केयर करते हैं, अब उनके बारे में पता कैसे चले कि किस तरह वहाँ पे क्या सलूक रखा जा रहा है? कोई सिस्टम है, चेक एंड बैलेंस का कोई निज़ाम है? जी देखिए, जितने यतीम खाने ऑर्फनेजेस मौजूद हैं पूरे पंजाब में, कुछ बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छे चल रहे हैं, और वहाँ बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से उनके साथ सलूक किया जाता है, स्पेशली वो बच्चे जिनका दुनिया में कोई भी नहीं है। कुछ ऐसे यतीम खाने भी हैं जहाँ पे बच्चों के साथ जुल्म, ज्यादती, अच्छा खाना नहीं देते और अच्छा सलूक नहीं किया जाता, फैसिलिटीज बेसिक बच्चों की नहीं है, और वो डोनेशंस भी ले रहे होते हैं, और वो इलीगल हैं, वो अनरजिस्टर्ड हैं, क्योंकि कानून के मुताबिक दे हैव टू रजिस्टर विद द चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो। तो जो भी ऑर्फनेज बगैर रजिस्ट्रेशन के चल रही है वो इलीगल काम है। हमें ऐसे ऑर्फनेजेस लोग रिपोर्ट करते हैं, और हमने काफी ऐसे यतीम खाने सील भी करवाए हैं पुलिस के साथ मिलके। तो बिल्कुल, अगर कोई आपके नॉलेज में भी कोई ऐसा यतीम खाना ऑर्फनेज है जो अनरजिस्टर्ड है, हमें इन्फॉर्म करें,
हम एक तो, और ऊपर से हमारे पास एक और भी मैंडेट है लीगल कि हम जायजा भी ले सकते हैं किसी ऑर्फनेज का, और हम करते भी हैं सरप्राइज विजिट्स कि वो बच्चों के साथ किस तरह का सलूक करते हैं. तो अगर कोई अनरजिस्टर्ड NGO है तो हमें बताएं ताकि हम उस पर एक्शन ले सकें, उसको सील करवा सकें. ठीक है, थैंक यू सो मच सारा हमारे साथ ही. लेकिन भाई इसके लिए कोई मजबूत कानून साजी होनी चाहिए, बाकायदा प्रॉपर, और फिर इन लोगों को फाइन करना चाहिए, गिरफ्तारियां होनी चाहिए, जुर्माने होने चाहिए, क्योंकि माशरे में बहुत सारे लोग जी ट्रस्ट करते हैं इन इदारों पर, और ख़ास तौर पे हमारा मज़हब भी हमें सिखाता है कि हमें मिस्कीनों पे, यतीमों पर, नादारों के साथ अच्छा सलूक करना है. तो ये तो क्रिमिनल एक्ट है, इस पे तो क्रिमिनल चार्जेस इन पर लगने चाहिए. और आप ये देखिए कि इसमें कम्युनिटी रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे जो इलाकों में अगर यतीम खाने हैं या NGOs हैं तो हम वहाँ पर डोनेट करते हैं, वहाँ पर चैरिटी देते हैं, वहाँ पर जाते हैं. इसमें तो करप्शन का केस भी बन सकता है अगर आप उनको सही से, अगर आप उनका ख्याल नहीं रख रहे. लोगों ने भी ये ध्यान रखना है कि आपके इलाके में जो NGOs काम कर रही हैं, आया वो रजिस्टर्ड हैं भी कि नहीं, या वो गैर रजिस्टर्ड NGOs हैं, इलीगल हैं. तो इसमें हमारा कम्युनिटी रोल भी बड़ा इंपॉर्टेंट है. अच्छा, जहाँ पर हम बात कर रहे थे कम्युनिटी रोल की, वहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे खामोश अमराज हैं कि जो इंसानी ज़िंदगी के लिए मोहलिक से मोहलिक होते चले जा रहे हैं. आज से अगर हम एक दहाई पहले तक की बात करें, उनका कोई इलाज भी नहीं था, वो अनक्योरेबल थे. मैं कैंसर की बात कर रहा हूँ. बट अब हम क्या देख रहे हैं कि लाहौर में अस्पताल में पाकिस्तान की पहली कैंसर ठीक करने वाली जदीद मशीन जो है वो मंगवा ली गई है. ये मशीन जो है बेसिकली, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मेयो अस्पताल में रखी गई है, और इस मशीन में विदाउट एनी सर्जिकल प्रोसेस, विदाउट एनी कीमो, विदाउट एनी रेडियोथेरेपी, विद इन आई बिलीव 50 to 60 मिनट्स आप बस इसमें से पास थ्रू करते हैं. 60 मिनट्स का मैंने सुना था, और ये चीन से जी दरामद की गई है. और हमारे जो रिपोर्टर हैं ARY न्यूज़ के, उन्होंने इसकी तफसीलात हासिल की हैं. तो ज़रा उनकी तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं कि भाई यहाँ पर किस किस्म का, किन अमराज का इलाज होता है कैंसर के. तो हसन हफीज़ हमारे साथ. हसन, बताइएगा आप क्या बताया जा रहा है इस हवाले से. जी, हुकूमत पंजाब और महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का एक बड़ा एजाज़ है कि लाहौर के मेयो अस्पताल में पाकिस्तान की पहली कैंसर का इलाज करने वाली एक मशीन जो है वो उसका इफ्तिताह किया गया है. वो यहाँ पहुंच चुकी है. को एब्लेशन इसका नाम दिया गया है. पहले कैंसर के मरीज जो है वो मुख्तलिफ कीमोथेरेपीज करवाते थे, लेकिन इस मशीन से कैंसर का इलाज जड़ से खत्म हो जाएगा. इलाज कैंसर का क्या होता है? 3 तरह से, सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी. इस मशीन का फ़ायदा है कि ख़ास मखसूस ट्यूमर्स के लिए, मखसूस साइज़ के ट्यूमर्स के लिए ना उसको ऑपरेशन से गुजरना पड़ता है, ना उसकी कीमोथेरेपी होती है, ना उसकी रेडियोथेरेपी होती है, ना किसी ऑर्गन को यानी कि गुर्दे को निकालना पड़ता है, ना किसी छाती को काटना पड़ता है. उसकी वजह से ये जो इस साइज़ के ट्यूमर्स, इस ऑर्गन्स के ट्यूमर इस मशीन के साथ परफेक्टली क्योरेबल. ये जो है 4 एरिया मैंने आपको बताए कि जिसमें जिगर है, जिसमें जो है वो फेफड़ा है, जिसमें गुर्दा है और जिसमें छाती है. इन 4 जो जगह हैं इनके इलाज के लिए मौसर है. और इसमें जो ट्यूमर का जो उस कैंसर का जो साइज़ है वो बहुत अहम है, क्योंकि उस साइज से बड़ा हो जाता है तो वो अपनी अफादियत उस तरीके से ये मशीन हासिल नहीं कर पाती. तो 3 सेंटीमीटर से कम के जो कैंसर हैं वो इससे अफादियत हासिल कर सकते हैं, और वो उसी एरिया में होने चाहिए, वो किसी और जगह पे नहीं फैले हुए होने चाहिए. ये एक बड़ा एजाज़ है पाकिस्तान का, महकमा सेहत पंजाब का, और ख़ास करके मेयो अस्पताल का, जहाँ पर ये मशीन पहुँची है जो कैंसर के मरीज़ों का इलाज कर रही है. और वो मरीज़ जो कि वाकई ही इस मशीन से ठीक या सेहत याब हो जाते हैं, वो भी बता दिया गया है. तो वही यहाँ पर आएँ और यहाँ पर अपने कैंसर जैसे मुज़ी और ख़तरनाक बीमारी से बचें और उसका इलाज करवाएं. बड़ी कहते हैं ना ये इंसानियत की खदमत होगी. और लेकिन एक चीज़ जो है कि एक तो हम ये कहते हैं ना जो अर्ली डिटेक्शन होता है किसी भी मर्ज का, वो बहुत हेल्प करता है, बहुत जल्दी रिकवरी में और स्पीडी रिकवरी में भी. तो फिलहाल ये जो मशीनें जिगर, गुर्दे, छाती और फेफड़ों के कैंसर का इलाज करती हैं. हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद. स्टे राइट देयर विद अस. अस्सलाम वालेकुम. बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद. साइम खान और सदफ अब्दुल जब्बार आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर हैं जनाब. इस घंटे में भी हमारे पास बहुत मज़े के सेगमेंट्स हैं, बहुत मज़े के गेस्ट हैं, मज़े की स्टोरीज़ हैं. अच्छा जी, बात ज़रा हम कराची के हवाले से कर लेते हैं, क्योंकि कराची के इशू बहुत सारे हैं और उसमें हम ये देखते हैं जहाँ पर बारिशें हुई तो जिस तरीके से सड़कों की सूरत हाल हमारे सामने आई,
اور اسی طریقے سے کراچی کے دیگر مسائل بھی ہیں جن میں اگر ہم بات کریں کہ خاص طور پر جو علاقے ہیں اور حالیہ بارشوں کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں مضافاتی جو علاقے ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوئے. اسکیم 33 کا آپ نے بڑا نام سنا ہوگا, بڑی تیزی سے وہاں پر جی آبادی بھی بڑھ رہی ہے, اور 34 کی اگر ہم بات کریں دونوں جو علاقے ہیں یہاں پر سیویج کا جو نظام ہے مکمل طور پر ہمیں مفلوج دکھائی دیتا ہے, اور اس کی وجہ سے جو شہریوں کو طرح کی اذیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یعنی کہ آپ یہ سوچیں سوسائٹیاں بن گئیں, مرکزی سڑکیں بن گئیں, مگر اب بھی وہ جو کالا پانی ہے سیویج کا وہ ایک دریا کا منظر وہاں پر پیش بھائی کرتا ہے. آپ اسکیم 33 اور 34 کے رہائشیوں کو تو کالے پانی کی سزا ہے باقاعدہ, اور وہاں پر دوہری اذیت ہے نا. وہاں پر ایک تو ٹریفک کا نظام درہم برہم ہے, وہاں پر جانا ایک بہت بڑا ٹاسک ہے, اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر یہ جو کالا پانی ہے, جو گٹر کا پانی, گندا پانی ہے, اس سے جو تعفن پھیل رہا ہے اور جو بیماریاں پھیل رہی ہیں, تو کیوں نہ پھر ملیریا اور ڈینگی کا الرٹ جاری ہے سندھ کے اندر. تو افضل پرویز نے ایک رپورٹ تیار کی ہے مختلف جگہوں پر, اسکیم 33 اسکیم 34 کے آس پاس کے علاقے انہوں نے کور کیے ہیں. ذرا ہم بھی دیکھتے ہیں وہ رپورٹ اور آپ بھی دیکھیے. سائم دیکھا جائے کہ یہ سیلاب زدہ علاقہ نہیں, یہ کراچی کا اسکیم 33 کا وہ علاقہ ہے جو اس وقت سیوریج اور سیلابی پانی میں ڈوبا نظر آتا ہے. سیلابی ریلا تو نکل گیا لیکن سیوریج کا نظام مکمل طور پر مفلوج ہو کر رہ گیا ہے. جہاں کے مکین انتہائی اذیت میں مبتلا ہے. ہم یہاں کے مکینوں سے بات کریں گے. ایک مہینہ ہو گیا بارش ہوئے, ہماری سوسائٹی میں ابھی تک پانی بھرا ہوا ہے. سوسائٹی کے باہر جو گٹر سسٹم ہے گورنمنٹ کا وہ بالکل بلاک ہو گیا ہے. ایک مہینہ ہو گیا یہاں پہ ہم نے جنریٹر لگایا ہوا, جنریٹر سے روزانہ پانی نکالتے ہیں. ابھی تک گورنمنٹ نے کوئی انتظام نہیں کیا. سیوریج کا نظام بالکل مفلوج ہو چکا ہے اور انتہائی پریشانی ہے سوسائٹی میں. جب تک یہ باہر سے صحیح نہیں ہوگا ہمارے لیے ایک عذاب آ جائے. اس کے لیے کوئی توجہ دی جائے. مجھے پوری اسکیم 33 میں اس جگہ پر دکھا دیں, یہاں پر 21 سوسائٹیاں, 21 سوسائٹی میں نالا سسٹم کوئی نہیں ہے. بارش کا پانی اتنا آیا گڈاب کی طرف سے نا, تو اسی لیے پانی کا جو ہے نظام سارا درہم برہم ہو گیا. گٹروں میں آگے پانی نہیں جائے گا تو یہ نہیں نکلے گا. یہ ہے اسکیم 33 کی مرکزی وہ سڑک جو گزشتہ کئی دنوں سے کالے پانی کا دریا بنی ہوئی تھی. یہ مین نالا ہے. اس نالے سے گزرنے سے سیوریج کا پانی مختلف نالوں سے ہوتا ہوا ملی ندی کی جانب جاتا تھا. تاہم دیکھا جائے تو مختلف مقامات پر تجاوزات قائم ہونے سے سیوریج کے نالے اور برساتی نالوں کی صفائی نہ ہونے کے باعث یہاں کے مکینوں نے بہت اذیت میں دن گزارے. روڈ اس وقت سیوریج کے پانی کے باعث ٹوٹ چکے ہیں, بڑے بڑے گڑھے پڑ چکے ہیں. اب اس وقت میں رپورٹ کر رہا ہوں, یہ ہے کوئٹہ ٹاؤن سوسائٹی. یہاں میرے پس منظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ایک شارع دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کالے پانی کا دریا بنی ہوئی ہے. گاڑیوں کا گزرنا محال ہے اور یہاں کے جو مکین ہیں ان کا یہاں سے گزرنا کسی امتحان سے کم نہیں. دیگر سوسائٹیز کے مکینوں ان کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان یا سندھ حکومت کی جانب سے فوری طور پر ایک ایسا اقدامات کیے جائیں جس سے یہاں کے مکینوں کو ریلیف مل سکے. جی, ایک اکانومک ہب ہے یہاں پہ, جتنی ہسلنگ بسلنگ ہے, جتنا بندہ یہاں پہ ایک پوری ورک فورس ہے. لیکن آپ کراچی کا کوئی بھی علاقہ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو لیک کے نام پہ یہ اس طرح کے گڑھے کالے پانی کے پورے دریا نظر آئیں گے. پارکس کی جو حالت ہے وہ ناپید ہے. تو کراچی کے کسی ایک شہر کو اگر ہم یہاں فوکس کریں تو اس میں ہی کہتے ہیں نا, بات کرتے کرتے پورا شو ختم ہو جائے گا. کراچی کے ہر علاقے میں یہی صورتحال ہے, اور اسپیشلی جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ کسی بھی قسم کا ترقیاتی کام ہو رہا ہے, وہاں پر نہ جانے کیوں کبھی وہاں پائپ لائن پھٹ جاتی ہے, کبھی وہاں پہ سیویج کا پانی آ جاتا ہے. یہ بنیادی مسئلے کراچی کے حل نہیں ہو پا رہے. اور ہمارا مشن باخبر سویرا میں ایک ہی ہے کہ آپ کی آواز, عوام کی آواز کو ارباب اختیار تک پہنچانا, اور جتنا ہم اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں ہم تو ڈال رہے ہیں. ابھی پیچھے ناظم آباد کے حالات وہ تو شاید وہ بھائی آپ ٹیکس پے کرتے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کو صفائی ستھرائی, پراپر سڑکیں, ٹرانسپورٹ کا نظام یہ ملے گا. وہ ٹیکس کا پیسہ عوام کا کہاں جاتا ہے, سوال یہاں پر پھر یہ اٹھتا ہے.
چلیں تو جناب جی اس سے کچھ پہلے ہم- اپڈیٹس ہیں ذرا وہ آپ کے ساتھ اور مزید شیئر کر لیتے ہیں. پشاور میں گن کلچر کے حوالے سے جی ہماری نیکسٹ سٹوری ہے جو جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے جی اس میں کام ہو رہا ہے, پولیس کی اس میں کیا کارروائی بنتی ہے. بالکل جی, تو پشاور میں گن کلچر کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور کیپٹل سٹی پولیس پشاور نے ہوائی فائرنگ اور اسلحے کی نمائش کے بڑھتے واقعات کے بعد کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. اچھا یہاں پر آپ یہ بات بھی دیکھیں کہ ابھی کچھ دن پہلے پنجاب میں قانون پاس ہوا جس میں آپ سوشل میڈیا کے اوپر اپنی کسی قسم کی لگژری آئٹمز کی نمائش نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو پھر ایف بی آر کو آپ کو اپنا ریکارڈ بھی پیش کرنا پڑے گا, گوشوارے بھی جمع کروانے پڑیں گے کہ آپ کے پاس ریکارڈ ہے آیا کہ کہاں سے آئی ہیں آپ کے پاس یہ لگژری آئٹمز, گاڑیاں, اس میں پھر آپ کی گھڑیاں آ جاتی ہیں, اس میں پھر آپ اچھا یہ تو ہو گیا, اس میں پھر اسلحے کی نمائش کے اوپر بھی بڑے اسے کرنا پڑے گا یہ جو سائم جس کی بات کریں. لیکن یہ جو ہے جو پشاور میں ہوا ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جی گن کلچر, ہوائی فائرنگ اور غیر قانونی جو اسلحہ رکھ کے چلتے ہیں ان کا سدباب کیا جائے. ساتھ ساتھ جی ٹک ٹاک سمیت دیگر جو سماجی رابطے کی پلیٹ فارمز ہیں وہاں پر جس قسم کا کانٹینٹ دیا جا رہا ہے, جو ولگر قسم کا کانٹینٹ ہے, ان کے خلاف بھی کارروائیاں کی جائیں گی. اب ظاہر ہے اس کو ڈیفائن کیسے کیا جائے گا, یہ ایک یہاں پر سوال ہے. اب یہ جو فحش کانٹینٹ جاتا ہے ٹک ٹاک پہ, انسٹاگرام پہ, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ٹک ٹاک پر رات کے 4 بجے, ہم تو خیر سارے سوئے ہوتے ہیں, رات کے 4 بجے جو ٹک ٹاک کے اوپر ڈبل ٹیپ چل رہا ہوتا ہے, وہاں پر شیر پھینکو, پھول پھینکو, گائز ڈبل ٹیپ کرو, ڈائمنڈ پھینکو, میں کہتا ہوں, اور ایسا کانٹینٹ وہاں پر ہوتا ہے, ایسا بیہودہ کانٹینٹ ہوتا ہے, اسپیشلی لائیو میں یور رائٹ, کیونکہ وہاں سے پھر وہ گفٹنگ ہو رہی ہوتی ہے نا, اور کوئی وہاں پر کوئی حرکت کر رہا ہے, مطلب میں وہ ایسی حرکات ہے کہ میں وہ بیان بھی نہیں کر سکتا. اچھا اس کے ساتھ ساتھ ان ملزمان میں خواتین اور خواجہ سرا بھی شامل ہیں, تو اب یہ جو کریک ڈاؤن ہوگا یہ بلا تفریق ہوگا, وداؤٹ اینی چلیں تو اس پہ بات کر لیتے ہیں. ایس ایس پی آپریشنز پشاور مسعود احمد بنگش صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ بنگش صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ذرا سا ہمیں اس کو ذرا ایلیبوریٹ کر دیں کہ کس طریقے سے کارروائیاں ہوں گی, کن فیزز میں ہوں گی, اور خاص طور پہ کیا اس پہ جرمانے ہوں گے, گرفتاریاں ہوں گی, کیا ہوں گے؟ جی بالکل, السلام علیکم جی, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ کہ مجھے لائن پر لیا. اس میں آپ کو سب سے پہلے بتاتا چلوں کہ یہ چیز ہم نے لاسٹ جنوری سے شروع کی ہوئی تھی, اور اس میں ابھی تک ہم لوگ کوئی 7,500 لوگ گرفتار کر چکے ہیں جو ٹک ٹاک پر, اور جو اوور آل جو اسلحہ نمائش کر رہے تھے. یہاں پر بہت زیادہ گن کلچر ہے, کے پی کے میں یہ خصوص ہے, بالخصوص پورے پاکستان میں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر منتھ تقریباً 1,000 سے زائد لائسنس گورنمنٹ کی طرف سے ایشو کیے جاتے ہیں اس حوالے سے. لیکن چونکہ لائسنس یافتہ ویپنز بھی ہیں, اس کے باوجود ہم 144 کی کارروائی کر کے کہ ویپن آپ کیری نہیں کر سکتے, تو اس حوالے سے ہم نے یہ مہم پورے 8-9 مہینے چلائی. اس میں 7,500 لوگ گرفتار ہوئے, اور اس میں وہ لوگ بھی ہیں سب سے زیادہ جو یہاں پر ٹک ٹاک پر ایک دوسرے کو دھمکیاں دیتے تھے یا ٹک ٹاک پر اسلحے کی نمائش کرتے تھے. تو اس سلسلے میں ہم نے تقریباً کوئی 650 کے لگ بھگ کلاشنکوف برآمد کی ہیں ابھی تک جو ہیں, اور آگے یہ کیمپین چلتی رہے گی. تقریباً 9,000 کے لگ بھگ پسٹلز ہیں, کلاکوف, اور اس طرح کے تمام ایمونیشنز اور ویپنز جو ہے نا جو ہم نے جو ان لوگوں سے گرفتار کر سکے. G3 بہت زیادہ گرفتار کی ہیں, ان سے برآمد کی ہیں. تو ایکچولی یہی ہے کہ اس کیمپین کا مقصد یہ ہے کہ اس پشاور کو ہم نے یہ گن کلچر سے پاک کرنا ہے, اور اس کو کامیابی کے ساتھ ہم آگے بڑھائیں گے. اچھا یہ بتائے گا مسعود صاحب, یہ جو گن کلچر ہے اس میں جو اسلحے کی نمائش کی جاتی تھی, اور آپ جس طرح بتا رہے ہیں کہ ہیوی اسلحے کی نمائش کی جاتی تھی, یہ صرف شوقیہ طور پر کی جاتی تھی ویڈیوز کے مقصد کے لیے, یا پھر یہ اس کا باقاعدہ مقصد ہوتا تھا کہ اگلے بندے پہ ایک روب دکھانا, ایک ٹیمپو ڈالنا کہ ہمارے پاس بڑا بڑا اسلحہ ہے اور ہم لوگ مطلب کوئی بدماش ٹائپ لوگ ہیں؟ 90% لوگ صرف نمائش کے لیے کرتے ہیں. سب نے گورنمنٹ کی طرف سے یہ یہاں پر ایک آپ نے دیکھا کہ میں کلچر ہے کہ ویپن رکھنا, ہر ایک کے گھر میں 2, 4, 5 ویپنز پڑے ہوتے ہیں. پھر یہ لوگ M4 اور جو M16 ہے اس کے لائسنسز پرووینشل گورنمنٹ کی طرف سے مل جاتے ہیں. پھر کچھ وقت میں کلاشنکوف کے بھی وہ ایشو ہوئے تھے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے, تو لوگوں نے ایشو کرا لیے تھے. دشمنی کا ایشو نہیں ہوتا ہے جتنا وہ ایک شو ہوتی ہے اور ایک نمائش ہوتی ہے, دوسرے کو ڈرانا ہوتا ہے. 90% وہ کیسز, اس وجہ سے ہم نے یہ سخت 10% ایسے کیسز ہیں بالکل جن کی باقی دشمنی یا جن کے مسائل
کیونکہ یہاں ملیٹنسی بھی ہے, ٹیررزم بھی ہے, اس چیز کو بھی ہم مد نظر رکھتے ہیں. تو ایسے ایریاز ہیں جو ایکس فاٹا. ایک چیز میں جاننا چاہ رہی ہوں, بیکاز کارروائی ہو رہی ہے اور کتنی مؤثر ہے یہ ہم جاننا چاہ رہے ہیں. ظاہر ہے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ ٹین ایجر ہیں جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں, اگر ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو وہ ان پر ایکٹ کیا لاگو ہو رہا ہے, جوونائل ایکٹ لاگو ہو رہا ہے, کس طرح کی پھر انہیں سزائیں دی جائیں گی, ان چیزوں کے لیے آپ کے پاس کیا پلان ہے؟ جی ایکچولی جو ٹک ٹاک پر آ رہے ہیں یا جو مطلب کم عمر والے ہیں ان کا تو ہم ان کو بلا لیتے ہیں, ان سے ویپن لے لیتے ہیں, پھر ان کے پیرنٹس کو بلا لیتے ہیں. ادروائز جو ایجڈ ہیں جو 18 سے ابو ہیں ان کے خلاف ہم پراپر جو 15AA جو ہمارے ایک سیکشنز ہیں ان کے خلاف وہ اس سیکشن کے تحت کارروائی ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ ایکچولی ہم نے اس سوسائٹی کو ایک میسج دینا ہے, کسی کے خلاف ہم نے کوئی نہیں کرنا یا کسی کو ہم نے سختی نہیں کرنی. اصل ایکچولی یہ کہ سبق آ جائے کہ ایک سوسائٹی میں نارملائزیشن آ جائے. اس میں آپ کو ضرور بتاتا چلوں کہ جو سب سے زیادہ یہاں پر جو نمائش تھی یا جو سب سے زیادہ لوگوں کو تکلیف تھی وہ شادی ہالز میں تھی اور خاص کر جنازوں کے وقت میں. تو ابھی میں آپ کو بتاؤں 80-90% تک وہ چیز ختم ہو گئی ہے. شادی ہالز میں ویپن ابھی کوئی نہیں لا رہا, چند لوگ ویپنز لے آتے تھے اور ہر سارا شادی ہال وہ ایک ڈرا دیا جاتا تھا. جنازوں میں لوگ لے آتے تھے تو یہ ڈرا دیا جاتا تھا. تو ایک جو سوسائٹی میں ٹیررائزیشن بڑھ رہی تھی نا اس اسلحہ کلچر کو لے کر, اس کو ہم نے کم کرنے کی کوشش کی. اچھا یہ بھی بتا دیں ذرا کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ جو آپ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں کیا تمام تر ملزمان مرد ہیں یا خواتین بھی جرائم پیشہ گروہ میں شامل ہیں؟ کچھ کیسز تو اب ایسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر مرد جو ہیں وہ خواتین کے روپ میں بیٹھے ہوتے ہیں اور لائیو چلا رہے ہوتے ہیں, تو اس طرح کے کیسز میں کیسے کریک ڈاؤن کریں آپ؟ جی اس میں خواتین گن کلچر کے ساتھ نہیں تھی, لیکن اس میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاتا چلوں جو ہم نے اس کے ساتھ ریلیٹ کی ہیں. گن کلچر کو مد نظر یا ان کو لے کر چل کے جو یہ گروپ کر رہے تھے قبضہ مافیا, یہ لوگ جو ہے نا زمینوں پر قبضے کر رہے تھے, جرگے کر رہے تھے, یہاں پر لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے تھے. یہاں پر ایک ماحول ہوتا ہے, اگر آپ دیکھیں آل اوور پاکستان یہ چیز کامن ہے. یہاں پشاور میں بھی یہ بہت زیادہ, اس کو ہم نے قبضہ مافیا کے خلاف ہم نے یہ کیا کہ 3 کے آرڈرز لے کر ان ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس پہنچا کر ان کے جیلوں میں ایک طرف ہم نے کی, دوسری طرف ہم نے قبضہ مافیا کی. جو یہ خواتین ہے, خواتین پہ نہیں تھی لیکن خواتین فحاشی میں جو ہم نے لاسٹ کمپین کی تھی بڑی سکسیس رہی تھی. یہ کے بی میں پتہ نہیں انفارچونیٹلی یہ ایک بڑا بن گیا تھا ایک ماحول, خواتین جو ہے نا ٹک ٹاک پر آ کر بریانی پھیلا رہی تھی, اس کے خلاف بھی ہم نے کارروائی کی ہے. لیکن خواتین یہ ویپنز ڈسپلے میں ابھی تک ہمیں کوئی اس طرح کا نظر نہیں آیا. ٹھیک, اچھا ذرا ہمیں دفعات ڈیفائن کر دیں ان لوگوں پر, کیونکہ یہ 2 الگ الگ میٹر ہے. ایک تو فحاشی والا کانٹینٹ, دوسرا گن کلچر. ظاہر ہے گن میں تو اب یہ ہوگا لائسنس یافتہ ہے کہ نہیں, اور اس کی نمائش پر پابندی ہے تو کیسے کہ نہیں, اوریجنل ہے کہ نہیں, ایکوائر کیسے کی, یہ سارے اس میں فیکٹر آ جاتے ہیں. اس کے لیے قانون بڑا واضح ہے ان پہ, لیکن دفعات کیا آپ لگا رہے ہیں, کتنی سزا ہو رہی ہے؟ دوسرے فحاشی والا جو سیکٹر ہے, ڈپارٹمنٹ ہے جس میں آپ سارا کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں, اس کے لیے الگ ٹیم ہے یا اس کی سزائیں مختلف ہیں؟ ذرا یہ ڈیفائن کر دیں ہمیں. جی بالکل, یہ جو ویپن ڈسپلے ہے یا جو ہوائی فائرنگ ہوتی ہے یا یہ جو قبضہ مافیا ہے, اس پر یہ ہم لوگ 50AA لگا لیتے ہیں اور یہ علیحدہ سیکشنز ہیں اور یہ علیحدہ ایک پروسیجر ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو مطلب ایسے لوگ جو وائٹ کلر ہوتے ہیں جن کے خلاف کچھ نہیں ہوتا, تو وہ MPO مینٹیننس آف پبلک آرڈر میں ہم ان کو کسی اور اضلاع میں ان کو جیل ڈپٹی کمشنر سے اجازت لے کر ہم ان کو جیل بھجوا دیتے ہیں. جو فحاشی اور ریانی والا ہے وہ کنٹینٹ صرف یہاں پر پشاور کی حد تک لیڈیز سے ریلیٹڈ تھا, تو وہ ٹک ٹاک پر وہ جو ہے نا وہ اپنی ویڈیوز دے دیتی تھی یا وہ کوئی ایسی نازیبا الفاظ استعمال کیے جاتے تھے جس سے ذرا سوسائٹی میں ایک کرب تھا, ایک درد تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بہت زیادہ سوسائٹی نے سراہا. اس میں صرف ہم نے ٹوٹل 12 کاروائیاں کی ہیں اور وہ ایک سیکشنز ہیں جو ہم نے ان پر لگا کے وہ صرف 2-3 دنوں میں ان کی ضمانت ہو جاتی تھی. وہ اتنا ایشو نہیں ہے, اصل میں اس میں سزا مقصد نہیں تھا ریانی اور فحاشی میں. اس کا مقصد کرنا, ایک پبلک کو میسج دینا, ایک اچھی سوسائٹی ہے, ایک اچھا ماحول ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اور اس طرح کے جو ماحول ہے اس کو عوام اور پبلک بالکل پسند نہیں کرتے.
बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया मसूद अहमद साहब, आपने बाखबर से के लिए वक्त निकाला। एक सवाल है कि सारी एप्स में से जितने भी किसी भी तरह की कोई खबर बनती है वो बनती है टिकटॉक से, सो व्हाई टिकटॉक इज लाइक सच अ डेंजरस जनाब, आपके रात के 4 बजे आधा पाकिस्तान तो टिकटॉक के ऊपर बैठ के डबल टैप करवा रहा था, जैसे मैंने अभी आपको बताया अभी, और वहाँ पर बहुत फुहश हरकतें हो रही थी। तो अब आप तो तमाम वो लोग जो फुहश हरकतें करते थे, जो असलहे की नुमाइश करते थे टिकटॉक के ऊपर, अब हो जाए होशियार। पेशावर पुलिस जो है वो बहुत संजीदगी से अब क्रैकडाउन करने जा रही है, और अब बिल्कुल किसी किस्म का कोई बदमाशी वाला कल्चर, कोई डाला कल्चर, कोई गन कल्चर नहीं चलेगा। केपी चलें जी, यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको वेलकम कर देते हैं। मुझे एक बात बताएं। हाँ जी बताएं। जो शख्स सुबह उठ के 2 पराठे खाता है, 2 पराठे, उसके बाद साथ में फ्राइड एग्स, उसके बाद साथ में भर के 2 कप चाय के, उसके बाद फिर दोपहर का खाना होता है, ये आती है जनाब पुलाव आता है, बिरयानी आती है, उसके बाद फिर शाम को फिर टी ब्रेक होती है, चाय शाय पीते हैं, उसके बाद रात को सोने से पहले फिर निहारी या हलीम का दौर चलता है। इससे मतलब ताकत आती है, बंदा भाई लोगों को ये बड़ी गलत फहमी है कि जी अच्छा खाना, बहुत ज़्यादा खाना जो है ना वो आपको हेल्दी कर देता है। ऐसा नहीं है, वो आपकी कैलोरीज बढ़ा देगा, आपका फैट डिपॉजिट जो है वो बढ़ जाएगा, लेकिन खाना जो है नाश्ता तगड़ा होना चाहिए टू बी ऑनेस्ट। उसके बाद जैसे जैसे दिन गुजरता जा रहा है आपको अपने खाने की मिकदार कम करती जानी चाहिए, क्योंकि आपका मेटाबॉलिज्म उतना फास्ट नहीं होता जितना सुबह वो फास्ट हुआ नहीं। लेकिन तो अगर हम ब्राउन मॉम्स की बात करें, वो तो कहती हैं कि हर 2 घंटे बाद बच्चे को खाना खिला देना चाहिए। भाई माएँ ऐसी होती हैं, उन्हें अपना बच्चा जो है वो दुबला कमजोर ही लग रहा होता है, चाहे कुछ कर लें माँ ये कहेंगी कि इसके चेहरे पे वो रौनक नहीं है क्योंकि खाना सही से नहीं खा रहा। लेकिन 3 रोटियों के बजाय अगर आपने आधी रोटी जितनी खालिस खुराक खा ली, और आपको वो 3 रोटियों के बराबर अगर आपने बेशक एक बोल ऑफ न्यूट्रिएंट्स खा लिया, चाहे उसके अंदर आपके मैक्रोज हैं, माइक्रोज हैं, लेकिन उसकी अफादियत उतनी ही होगी जितनी 3 रोटी जितनी है, तो आपके लिए वो बेहतर है। वो 1 बोल ऑफ मैक्रोज, माइक्रोज, ग्रीन्स एंड एग्स, प्रोटीन्स, ये बेहतर है बजाय से कि आप 3 रोटियां खा रहे हैं। डिपेंड करता है रोटी का साइज क्या है, कुछ लोगों के यहाँ छोटी रोटी बनती है, कुछ के यहाँ बड़ी बनती है। चले जी, लेकिन अगर हम सब बता देंगे तो फिर जो माहिर हैं वो हमसे ज़्यादा है, उनके पास इन्फॉर्मेशन है, वो हमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन देंगी। तो हमारे साथ मौजूद है माहिर ग़िज़ायत हिना अनीस। थैंक यू सो मच हिना, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा टॉपिक है आज। हाँ, तो आप दोनों को बातें करता देख रही थी, दोनों की 70% बात है, ठीक है। और ये जो ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है ये घर वालों की तरफ से किया जाता है, माओं की तरफ से किया जाता है, लेकिन अब जो इस जनरेशन की माएँ हैं वो ये समझ रही हैं कि बेहतरीन ग़िज़ाइयत क्या है, एक्चुअली व्हाट इज़ द न्यूट्रिशन पावर, ठीक है ना। बात 2 पराठों की नहीं है, 2 पराठों में कितना ऑयल डल रहा है, कौन सा ऑयल डल रहा है, क्या घी डल रहा है, क्या बटर डल रहा है, किस चीज़ में और किस क्वालिटी से वो खाना बन रहा है, ठीक है। बात एक बोल सालन की नहीं है, लेकिन उस सालन में क्या है, क्या गोश्त मौजूद है, क्या सब्ज़ी मौजूद है, वो किस तरीके से पकी हुई है, कितना उसमें ऑयल डला हुआ है, कैलोरीज उस पर मैटर करती हैं। आपके एक बोल सालन की कैलोरीज डिफरेंट होंगी, आपके एक बोल की डिफरेंट होंगी, ऑयल है उसमें, बिल्कुल। तो ऐसे हम किसी भी कैलोरी को देख के डिसाइड नहीं कर सकते, जो पकाने वाले को पता होता है कि उसने कितना डाला हुआ है। तो आपकी बात अभी बहुत मुझे अच्छी लगी कि बेशक आप 2 पराठे ना खाएं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ खा लें कि जिसमें आपके मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट दिन के पूरे हो जाएं। हमें तो ये भी होता है ना, टेस्ट चाहिए, फ्लेवर चाहिए, देसी तड़का चाहिए, उसका क्या? बिल्कुल ऐसा। ये देखें, सबसे पहले तो एवरी डे हमारी जो डाइट होती है ना, उसमें ये 5 फिंगर यानी 1 मुट्ठी ग़िज़ाइयत की होना लाजमी है। इसमें क्या है, इसमें प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फैट्स हैं, मिनरल्स हैं और वाइटामिन्स हैं। यानी ये सारी चीज़ें हमने एक दिन में ली हैं कि नहीं ली हैं। अगर ये मुट्ठी हमारी बंद हो गई तो समझे हमारा खाना कंप्लीट है। आप अपनी प्लेट को देखें, अपने बोल को देखें जो आप खा रहे हैं। लेट्स सपोज ब्रेकफास्ट का बॉल है, तो क्या उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, मिनरल्स एंड वाइटामिन्स विद फाइबर मौजूद है? 2 पराठों में क्या है, मुझे लगता है कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स है और कुछ भी नहीं है। 1 अंडा, लोग खाते हैं 2 पराठे और 1 अंडा, उसमें भी फैट्स हैं। बेचारे अंडे को इतना तल दिया जाता है, प्रोटीन सारा गायब होता है। हम 2 उबले हुए अंडे खा लें, ठीक है ना, 1 कोई फल खा लें और आधा कप चाय का पी लें। जैसे पहले हम बात कर रहे थे जी कैलोरीज का आप कैसे हिसाब किताब रखें। अब ठीक है, ये बातें आप बिल्कुल सही करें, लेकिन जो हमारी माएँ हैं, एक आम आदमी है,
اس کو نہیں پتا کہ کس میں نیوٹریشن ہے. اب آپ نے خود کہا کہ پراٹھا کیا ہے, کاربوہائیڈریٹس اینڈ فیٹس ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں جی وہ کھائیں گے تو ہم ہیلدی ہو جائیں گے. تو ذرا سا لوگوں کو آسان الفاظ میں. وہ اس لیے کیونکہ کاربوہائیڈریٹ کھاتے ہی, کوئی بھی آٹے کی چیز, کوئی بھی کاربوہائیڈریٹ, کوئی بھی نشاستے کی چیز اس طرح کھاتے ہی جس میں ہمارا بہت زیادہ اس طرح کی چیزیں گرینز میں ہوتا ہے, انرجی فوراً آ جاتی ہے. کاربوہائیڈریٹ انسٹنٹ انرجی پرووائڈ کرتا ہے, تو ان کو لگتا ہے ہمیں طاقت آ گئی ہے. ناؤ وی آر ایبل ٹو ورک. آپ نے کاربوہائیڈریٹس کھانے, میں کبھی بھی نہیں کہتی کہ کاربوہائیڈریٹس کو اپنی زندگی سے نکال دیں, لیکن ہول کاربوہائیڈریٹ کھائیں. آپ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹ نہ کھائیں, آپ روٹی کھائیں لیکن ملٹی گرین کی کھائیں. جس طرح میں نے اپنے لاسٹ پروگرام میں ایک ریسیپی بھی بتائی تھی, آپ اس کی روٹی کھائیں. روٹی بنانے کے بعد اس میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال سکتے ہیں. دیسی گھی بھی ہیلدی ہے, لیکن سارا دن دیسی گھی آپ کو نہیں کھانا کیونکہ کیلریز آپ کی بڑھ جائیں گی. تو دیکھیں پرسنٹ ٹو پرسنٹ کیلریز ویری کرتی ہیں. میری کیلری لیٹ سپوز مجھے 1200 سے 1300 کیلریز لینی ہے مینٹین کرنے کے لیے اپنے آپ کو, میں 2200 کیلریز نہیں لے سکتی. یہ اولڈ اسکول آف تھاٹ تھا, اولڈ اسکول فارمولا تھا کہ جس میں اگر میں 2200 کیلری لیتی ہوں تو کیا میں اس کو 2200 کو برن کر پا رہی ہوں؟ نو. تو اگر مجھے اس باڈی ویٹ کو مینٹین کرنا ہے تو مجھے 1200 کیلری سے زیادہ نہیں جانا. مجھے باڈی سے ویٹ لوز کرنا ہے. اگر میں 5'7" ہوں, لیٹ سپوز میں 5 فٹ کی 5 فٹ کا کوئی بندے کی بات کرتی ہوں, تو اس کو 1000 کیلری سے زیادہ نہیں لینا ہے ایک دن میں, ٹھیک ہے نا, ورنہ وہ ویٹ بڑھا لے گا. اب 1000 کیلری آپ کو اچھی لینی ہے اگر مینٹیننس پہ رہنا ہے. 1000 کیلری آپ کو اچھی غذا لینی ہے. کیسی غذا لینی ہے بھائی, کہ جس میں پروٹین بہت زیادہ ہو. آپ چکن بریسٹ لیں گے, دن میں 1 سے 2 چکن بریسٹ لے سکتے ہیں. آپ لنچ میں بھی لے لیں, آپ ڈنر میں بھی لے لیں. ساتھ میں آپ سبزیاں لے لیں, اسٹیم ہوئی ہوئی سبزی لے لیں. ساتھ میں آپ نے دن میں 1 سے 2 روٹی لینی ہے جس میں ہلکا سا دیسی گھی لگا لیں. تو یہ آپ کا کمپلیٹ پورے دن میں اتنی ڈائٹ ہو جائے گی, یہ انف ہوتا ہے. اور اگر آپ اس وقت 5 فٹ کے ہیں اور آپ کا وزن 80 سے 90 کلو ہے, تو آپ کو 1000 کیلری کی ڈائٹ نہیں لینی ہے, آپ کو زیادہ لینی ہے کیونکہ آپ کو ویٹ کم کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. وزن اس وقت 80 سے 90 کلو ہے, آپ کو 60 کلو تک آنا ہے, تو آپ اپنے دن سے 500 سے 700 کیلریز کو مائنس کرتے جائیں. اور جو لوگ اس وقت ونڈر کر رہے ہوں گے کہ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ نے کتنی کیلریز کھانی, تو بہت ایزی ہے. چیٹ جی پی ٹی پہ جائیں, اپنا ایج لکھیں, اپنے ہائٹ لکھیں اور BMI باڈی ماس انڈیکس اپنا آپ کو کیلکولیٹ کر کے فوراً سے دے دے گا, آپ کو پتہ چل جائے گا آپ نے کتنی کیلریز مینٹین کرنی ہے. میں اس کو تھوڑا سا یہ بھی کہتی ہوں کہ چیٹ جی پی ٹی یا گوگل بھی وہ آپ کی پرٹیکولرلی نہیں بتاتا, وہ بھی اولڈ اسکول آف تھاٹ سے جاتے ہیں. آپ کو کسی نیوٹریشنسٹ کے پاس جا کر ہی یہ چیز پتہ چلے گی, کیونکہ چیٹ جی پی ٹی اس چیز کا جواب نہیں دے گا. وہ کہے گا 2200 کیلری کھائیں, نظر آ گیا آپ کو یہاں پہ, 2200 کیلری کھائیں اور آپ کا وزن کم نہیں ہوگا. اچھا ہنا ایک بات بتائیں, اب دیسی ہاؤس ہولڈز not allow ChatGPT to take over to come even near her, near me, don't come near me, don't come close, don't you dare. ہنا ایک بات بتائیں, اب دیسی ہاؤس ہولڈز کی سٹوری کچھ الگ ہے. وہاں پر اگر خاص طور پر لڑکے ذرا دبلے پتلے ہوں تو وہاں پر پیرنٹس کو بڑی تشویش ہو جاتی ہے کہ بھائی کو بچے میں کوئی مسئلہ ہے, ہٹا کٹا نظر آنا چاہیے ہمیں. اسپتال تک لے جاتے ہیں, حکیم کے پاس بلکہ بڑا رواج لے کے جانے کہ پتر ماڑا ہو گیا ہے جی, بچہ بڑا پتلا ہو گیا ہے. یہ کیا ہے, اور جو اسٹگما اٹیچڈ ہے بوائز کے ساتھ کہ جم کے کھاؤ, ڈٹ کے کھاؤ اور پھر جا کے جم میں بے شک ورک آؤٹ. اچھا, اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جو میں یہاں سے شروع کرتی ہوں کہ جو دبلے پتلے بچے ہوتے ہیں نا, لڑکے ہوتے ہیں جو ٹین ایج ہوتے ہیں, ان کے اوپر ٹڈ نکل آتی ہے, ٹمی تھوڑی سی باہر نکل آتی ہے. اب وہ آ کے کہتے ہیں کہ ہم تو پورے اوور آل دبلے پتلے ہیں, یہ پیٹ کیوں ہیں؟ پیٹ ہے اوور ایکسیسو یوز آف کاربوہائیڈریٹس اینڈ فیٹس کی وجہ سے, کیونکہ ان کے گھر میں خواتین جو ہیں وہ ان کو صرف پراٹھے تل کے دے رہی ہوتی ہیں یا ہر فرائیڈ چیز دے رہی ہوتی ہیں. دیکھیں فرائیڈ چیز ان لوگوں کا جو کہ اینڈومارفک باڈیز ہیں, وہ باڈیز ہیں کہ جن کا وزن کم ہی رہے گا, ٹھیک ہے نا. ایک اینڈومارفک ہوتی ہے, ایک ایکٹومارفک ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. اس طرح کی باڈیز ہوتی ہیں جن کا وزن بڑھتا جاتا ہے. کچھ باڈیز ایسی ہوتی ہیں کہ جو بہت کم کھاتی ہیں, وزن بڑھتا ہے. کچھ باڈیز ایسی ہوتی ہیں کہ جو نہیں کھاتی, جو بہت زیادہ کھاتی ہیں اور وزن کم ہوتا رہتا ہے ان کا. ان کو آپ فرائیڈ چیزیں دے کے ان کی ہیلتھ کے لیے خرابی کر رہے ہیں. آپ ان کو نیوٹریشنل ڈینس چیزیں دیں, آپ ان کو ڈرائی فروٹ دیں, ان کو فروٹس زیادہ دیں, ان کو ایکٹیویٹی ضرور کروائیں. جم دبلا ہو کہ پتلا ہو, اس نے جم جانا ہے, اس نے ایکٹیویٹی. لیکن ہم اگر ان بچوں کی بات کریں جو گروئنگ ایج میں 10 آنورڈس بات کریں, ظاہر ہے ان کی باڈی میں مختلف چینجز آ رہے ہیں. کچھ بہت لین ہوتے ہیں, کچھ میں اوبیسٹی ہوتی ہے. اب ماں باپ جن کے بچے لین ہیں وہ پریشان ہیں, جی اتنا اسکنی کیوں ہے, اور گھر والے جو بڑے ہیلدی دکھ رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ سارا کھانا آپ ہی کھا لیتے ہیں. لیکن ہمیں یہ کنسیڈر کرنا چاہیے اس ایج میں ایسے ہی ہوتا ہے. اس میں بچے کو پریشرائز نہ کریں, نہ اسے جم جانے کے مشورے دیں, اور نہ اسے یہ کہیں
कि जी तुम बहुत ही खाओ अपनी ज़रूरत से ज़्यादा? ऐसा होता है कि देखिए ये हार्मोनल शिफ्ट की एज होती है। 10 से लेके 17 साल तक की उम्र जो होती है वो हार्मोन बहुत रैपिडली, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उसके चेंज हो रहे होते हैं। आपकी भूख के पैटर्न चेंज हो जाएंगे, आपकी न्यूट्रिशनल जो रिक्वायरमेंट है वो इस एज में सबसे ज़्यादा होगी। इस एज में सबसे अच्छा खाना देना चाहिए। वो कहते हैं कि इस एज का खाया हुआ आपको सारी ज़िंदगी काम आएगा। हाइट भी इसी में बढ़ेगी। तो आपने क्या करना है कि बच्चों को दिन में 2 दफ़ा फल देने, कोई भी मौसमी फल दें, 1 गिलास दूध का, 1 कप दही का, और उनको वो ग़िज़ाएँ दें जिसमें चीनी कम से कम हो, चीनी और तेल का इस्तेमाल कम से कम हो। उनको इस तरह की ग़िज़ाएँ ना दें, चाहे वो दुबला हो या मोटा हो। किसी को भी ये बेकरी की ग़िज़ाएँ नहीं देनी चाहिए। दूध दें, पनीर दें, चीज़ दें, ठीक है ना। उनको घर में बने हुए कबाब दें, रोल्स दें, नगेट्स दें, ये सारी चीज़ें दें जिनकी इनकी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी रेडीमेड बहुत अच्छी, वो ना दें। और घर में बहुत अच्छी चीज़ें इस एज के बच्चों के लिए, चाहे वो वज़न कम करना चाहता होगा उसके लिए भी, कि एक प्रोटीन पाउडर घर में बनाएं। प्रोटीन पाउडर का घर में बनाना बहुत आसान है। आपने काले चने भुने हुए लेने हैं 1 कप, उसके साथ आपने मिक्स सीड्स ले लेनी है, ठीक है ना। काले भुने हुए चनों को साफ करके रख देना है। मिक्स सीड्स होंगे, उसको हल्का सा तवे पे सादा रोस्ट करना है। उसके साथ जो भी आप ड्राई फ्रूट अफोर्ड कर सकते हैं उसको आपने सादा रोस्ट कर देना है। सबको पाउडर बना लेना है, सबको इकट्ठे पाउडर बनाना है। थोड़ी सी मिश्री डालनी है पाउडर फॉर्म में, ठीक है ना। सफ़ेद तिल उसमें होना लाजमी है, पम्पकिन सीड उसमें होना लाजमी है, क्योंकि ये कैल्शियम का ख़जाना है। और ये पाउडर बना के, थोड़ी सी पिसी हुई इलायची, ये पाउडर बना के एक जार में रख दें। 1 गिलास दूध में 2 चम्मच डालने हैं या 1 कप दही में 2 चम्मच डालने हैं। बनाना शेक, जो लोग दुबले पतले हैं, जो बच्चे दुबले पतले हैं, उनको बनाना शेक, स्ट्रॉबेरी शेक, मैंगो शेक, कोई भी फल के साथ मिक्स करें ये 2 चम्मच और डाल दें। इसके साथ साथ जो बच्चे दुबले हैं, जिनकी हाइट नहीं बढ़ रही, उनके लिए गूंद कतीरा बहुत अच्छी चीज़ है। गूंद कतीरा का पाउडर घर में रखें। रोज़ रात को ½ टीस्पून भिगोएंगे, सुबह इतना 1 कप में जेली सा बन जाएगा। उसको मिल्क शेक में ब्लेंड करें, बच्चों को दे जो मार्केट में आपको जो प्रोटीन पाउडर मिल रहा है वो तो आपको लूट रहा है। जितनी 40K 35K के वो आपको मिल रहा है। सोचे 40-35 हज़ार के, और घर में कितना जबरदस्त ना, बहुत अच्छा। और इसमें गूंद कतीरा डालेंगी आप, हाई इन कैल्शियम और विटामिन डी हो जाएगा। आप मिल्क के साथ पी रही हैं, आप दही के साथ खा रही हैं, नेचुरल। आपने सनलाइट लेनी है, बच्चों को नींद पूरी देनी है। 10 से लेकर 17 साल की उम्र के बच्चों की नींद 9 से 10 घंटे होनी चाहिए। हम गैजेट्स में लगे हुए, अभी जो थोड़ी देर पहले आप लोग बात कर रहे थे, सोशल मीडिया, टिकटॉक, गैजेट्स, ये एक बहुत बड़ी एंजाइटी है इस माशरे के लिए। है ना, एक बात बताएं कि फॉर अब एक जरा एवरेज कॉर्पोरेट एम्प्लॉय की बात कर रहे हैं, जिसने 8 घंटे दफ्तर में आना है और उन 8 घंटों में से तकरीबन 7.5 घंटे उसने कुर्सी पर ही बैठे रहना है। बिल्कुल। उसका बात कर रहे हैं मतलब हम सबकी बात कर रहे हैं। तो उसमें आप ये बताएं कि उस एक एवरेज बंदे की, जो एक कॉर्पोरेट एम्प्लॉय है, उसकी 3 टाइम का अगर आप मील ब्रेक डाउन कर दें, और वो मील मतलब आपको पता है कि कॉर्पोरेट एम्प्लॉय की सैलरी एंड ऑल, तो उसको बड़ा इकोनॉमिकल आपने रखना है, उसको बड़ा पॉकेट फ्रेंडली करके। बिल्कुल। देखिए कॉर्पोरेट, मैं हर किसी को ज्यादातर ये मशवरा देती हूँ कि 3 टाइम के नहीं, हम 2 वक्त की रोटी के लिए बनाए गए हैं। हम 3 टाइम खाना क्यों खा रहे हैं मुझे नहीं पता। या तो वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉय अपना डिनर स्किप करे, हाँ डिनर स्किप करे, या ब्रेकफास्ट स्किप करे। मैं ब्रेकफास्ट को उन लोगों के लिए बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं कहती कि जो रात को देर से खाना खाते हैं, रात को 10-11 बजे खाना खाते हैं, वो सो जाते हैं, या वो जल्दी भी उठते हैं लेकिन उनकी नींद पूरी नहीं हुई होती। अब आप देखें बॉडी के साथ कितना जुल्म है कि रात के 10-11 बजे आपने खाना खाया, 12 बजे आप सो गए हुए हैं और फुल पेट खाना खाया है, और सुबह आप 7-8 बजे फिर नाश्ता कर रहे हैं। तो वो बॉडी बेचारी ने ना डाइजेस्ट किया, ना उसको यूज़ किया, ना वो फ्यूल बना, ना वो एक्सक्रीट हुआ बॉडी से सही से, आपने दूसरा खाना डाल दिया, ठीक है ना। तो वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉय या तो अपना ब्रेकफास्ट स्किप करें या अपना डिनर स्किप करें। डिनर को लाइट रख लें। अगर घर पे लेट पहुंच रहे हैं थोड़ा सा, तो डिनर में सिर्फ सूप ले लें, ठीक है, या पकी हुई थोड़ी सी सब्जियां चम्मच से ले लें और डिनर को क्लोज कर दें। तो वो ब्रेकफास्ट और लंच कर सकते हैं। एक एवरेज कॉर्पोरेट एम्प्लॉय दिन में 2 उबले हुए अंडे, 2 उबले हुए अंडे खा ले और 1 फ्रूट खा ले, ठीक है। फिर ऑफिस में आके फुल एक लंच कर ले, लेकिन लंच बेहतर होना चाहिए, जो कि मैं कॉर्पोरेट ऑफिस में भी जाके लेक्चर देती हूँ कि आपके पास स्टीम वेजिटेबल ज़रूर होनी चाहिए। इसके साथ एक ना एक स्टीम
फिश या स्टीम चिकन या स्टीम गोश्त, कोई भी ऐसा चीज़ स्टीम में होना चाहिए, सोर्स ऑफ प्रोटीन होनी चाहिए। उबले हुए चने होने चाहिए, लोबिया होने चाहिए, रेड किडनी बीन्स होने चाहिए, दाल होनी चाहिए उबली हुई, और इसके साथ एक सर्विंग आप राइस की ले लें या एक छोटी रोटी ले लें, तो ये आपका एक कंप्लीट मील बन जाता है। तो ये गुड ऐसा मील होता है कि जब आप मिड डे पे खाएंगे ना, ये 1 से 2 बजे के बीच में कोई भी कॉर्पोरेट एम्प्लॉय खाएगा तो शाम तक उसका मेमोरी फोकस, उसका काम, उसकी एनर्जी बड़ी स्टेबल रहेगी। सही, ठीक है। और जो मैंने प्रोटीन पाउडर बच्चों के लिए बताया वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉइज भी ले सकते हैं, वो इट्स फॉर फुल फैमिली, नो एज लिमिट। अच्छा, वैसे उसे कितने दिन सेव रख सकते हैं? उसे हम आराम से 1 महीना फ्रिज में स्टोर करके क्या रख सकते बात है भाई। आप बनाएं घर में बनाई हुई चीजें, कोई प्रिजर्वेटिव क्या आप लोग चैट जीपीटी करते हैं? हिना की बात सुने, हिना ने तो आपके पैसे भी बचा लिए। आप लोग 40-40 हज़ार देके जी प्रोटीन पाउडर खरीद रहे हैं। बिल्कुल। Thank you very much, Hina, for joining our program and taking out time for बाखबर सवेरा। मार्केट तबाह कर दी प्रोटीन पाउडर की हिना ने। बैठे within like 30 seconds। चलिए जी, हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। से रहते हैं बताइए। वेलकम बैक वंस अगेन। और जब हम बात करते हैं इस वक्त खेल की, तो खेल में अक्सर और बेशतर जिक्र आता है जी मैन स्पोर्ट्स का, लेकिन हमारी लड़कियां बड़ा जबरदस्त तरीके से खेलों के मैदान में आगे बढ़ रही, किसी से कम नहीं है। बिल्कुल। और तो आप ये देखेंगे कि कोई भी खेल ऐसा नहीं है जिसमें लड़कियां अपना कमाल नहीं दिखा रही, अपने जौहर नहीं दिखा रही, चाहे वो किसी वक्त में समझा जाता हो कि कोई मेल डोमिनेंट स्पोर्ट है, मार्शल आर्ट्स है, जूडो है, मिक्स मार्शल आर्ट्स है। तो अब ये देखिए, आपके खेल आसान हो या मुश्किल, पाकिस्तानी खिलाड़ी कौमी परचम बुलंद करने में किसी से पीछे नहीं होती। लकी मरवा से ताल्लुक रखने वाली जूडो कराटे की फाइटर मलाइका नूर ने ओमान एशियन ओपन जूडो चैंपियनशिप के फाइनल में सऊदी फाइटर के खिलाफ चांदी का तमगा हासिल करके मुल्क का नाम रोशन किया है। अच्छा, इनकी उम्र बस आप समझे कि 20 साल है, और इतनी कम उम्र में इन्होंने जी जूडो कराटे की माहिर हो गई हैं। मलाइका ने 52 किलोग्राम कैटेगरी में ये चांदी का तमगा अपने नाम किया। और एशिया की हम बात करें तो एशियन जो मुकाबले हुए, इसमें जूडो के मुकाबले में सिल्वर मेडल जीतने वाली पाकिस्तान की पहली खातून होने का इन्हें एजाज़ हासिल है। तालबा भी हैं और LLB मुकम्मल कर रही हैं। तो चले जी, इन्हीं से बात कर लेते हैं। मलाइका नूर हमारे साथ है। मलाइका, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो बहुत बहुत आपको मुबारक हो। अब तक कितनी वैसे आपकी फ़ाइट्स हुई हैं, कितने मैचेस आप खेल चुकी हैं, ज़रा थोड़ी सी हमें अपनी जर्नी बताइएगा। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। स्टार्ट मैंने जी 2015 से लिया था। अभी तो तकरीबन फ़ाइट्स बहुत ज़्यादा किए हैं, क्योंकि रेगुलर तकरीबन हर एक साल में 3-4 इवेंट्स टूर्नामेंट्स होते हैं, और हर एक इवेंट में हम लोग 3-4 फ़ाइट्स करते होते हैं फ़ाइनल तक पहुंचने के लिए। तो फ़ाइट्स की तादाद तो बहुत ज़्यादा है, और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है हर एक फ़ाइट में। अच्छा, माशाल्लाह मलाइका, एंड बहुत मैनी कंग्रेचुलेशंस टू यू फॉर दैट। ये बताएगा कि आपने फाइनल में पहुंचने के लिए जिस फाइटर को शिकस्त दी, वो कौन थे, उनका ताल्लुक किस मुल्क से था, ज़रा उनकी टेक्निक के बारे में, उनके बारे में कुछ बताएं हमें। कितना टफ मुकाबला हुआ? जी, ये एशियन लेवल पे चैम्पियनशिप था। इसमें तकरीबन 20+ कंट्रीज़ आई हुई थी। जो मैं सेमीफाइनल में पहुंची, तो सेमीफाइनल फ़ाइट मेरी जॉर्डन की रानीम अल-जज़ादी, उसके साथ सेमीफाइनल फ़ाइट था मेरा। उसको मैंने इवेंट के स्टार्ट में ट्रेनिंग में थोड़ा बहुत जज कर लिया था कि वो सीवन आगे पे बार बार जा रही है, तो उसको मैंने थोड़ा सा स्टार्ट में डिफेंसिव होके मैंने उसके साथ खेला। लेकिन जब बाद में थोड़ी एक ज़्यादा सी बात है, आप ज़्यादा डिफेंसिव होके नहीं खेल सकते, तो डिफेंस पे मुझे एक दफ़ा शीटो जब मिला, तो तीसरी दफ़ा जब दोबारा से फ़ाइट स्टार्ट हुई, तो मैंने अटैकिंग करके उससे अपना पॉइंट हासिल करके उसको शिकस्त दी, और मैं फ़ाइनल के लिए क्वालिफाई हो गई थी। अच्छा मलाइका, थोड़ा सा हमें ज़रा बताइएगा, मैं ये जानना चाह रही थी बिकॉज़ लड़कियां या और भी जब खेलों की बात आती है तो हमारे यहाँ ज़्यादातर जी क्रिकेट को प्रेफर किया जाता है, और हम अक्सर व बेशतर भी देखते हैं, लेकिन ये जो आपकी फील्ड है बड़ी डिफरेंट है। फिर आपका ताल्लुक भी लकी मरबत से है, तो लोगों के जहनों में एक कॉन्सेप्ट है कि शायद वहाँ पर इस तरह की खेलों की फैसिलिटीज़ नहीं है, वो कल्चर नहीं है, लेकिन आपकी एंट्री कैसे हुई? यही है कि पाकिस्तान में ज़्यादातर क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी वगैरह को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। मार्शल आर्ट्स में अभी ज़्यादातर रुझान लड़कियों का और मेल साइड का बढ़ रहा है, और ये जो है स्टार्ट में मतलब लकी मरवत में ना हमें कोई इस तरह से ट्रेनिंग, ना ही कोई फैसिलिटीज़ वगैरह है। मैं ख़ुद भी यहाँ जब 2015 में मैंने स्टार्ट किया तो मैं पेशावर ही आती थी, पेशावर में ट्रेनिंग हासिल करती थी, और इस तरह फिर मैंने अपने सफ़र का आगाज़ किया।
اچھا ملائکہ، یہ بتائیں کہ آپ نے قومی اور انٹرنیشنل سطح پر کتنے میڈلز ابھی تک حاصل کیے ہیں، اور پاکستانی فائٹرز کے لیے غیر ملکی کوچ کتنا ضروری ہے، اس بارے میں بھی ذرا بتائیں۔ نیشنل لیول پہ تو بہت زیادہ میڈلز لیے ہیں، یہ انٹرنیشنل یہ میرا سیکنڈ ٹور تھا، اس سے پہلے لاسٹ ٹائم میں جونیئر ورلڈ چیمپئن شپ تاجکستان گئی ہوئی تھی، وہاں پر ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ کنٹریز تھی، ان کی فیسلٹیز اور ٹریننگ وغیرہ میں بہت زیادہ ڈفرینس تھا، تو وہاں پر میں چونکہ نہیں جیت پائی، لیکن اس مرتبہ ایشین چیمپئن شپ میں نے سلور میڈل حاصل کیا۔ اور ظاہر سی بات ہے آج کل کی ٹریننگز جو ہے وہ بہت زیادہ چینج ہو رہی ہے، ٹیکنیکس بھی چینج ہو رہی ہے، تو پاکستان میں ایون کے کوچز ہیں لیکن اس لیول کی نہیں ہے، کیونکہ نہ ہی ان کو بھی کوئی فیسلٹیز ہے کہ وہ باہر جا کے وہ ٹریننگز لیں، جو آج کل کی ٹیکنیکس چینج ہو رہی ہے، تو باہر فورن کوچ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس اتنی وہ سپورٹ نہیں ہے گورنمنٹ کی، جس کی وجہ سے ہم فورن کوچ افورڈ کر سکیں۔ اور آپ نے خود بھی مینشن کیا کہ آپ تمام تر پریکٹس کے لیے یا جو بھی کمپٹیشن ہوتے تھے اس کے لیے آپ پشاور جاتی تھیں، تو کتنا ضروری آپ سمجھتی ہیں کہ کون کون سی بنیادی فیسلٹیز ہیں جو ہونی چاہیے؟ ظاہر سی بات ہے ہر ایک پلیئر کے لیے چاہیے ہوتا ہے کہ وہ فزیکلی اسٹرانگ رہے، تو فزیکلی ہم ٹریننگ کرتے ہیں ادھر ہی پشاور میں آ کے، لیکن لکی مروت میں ہمارے پاس اس طرح سے نہ کوئی فیسلٹیز ہے، نہ ہی کوئی گراؤنڈ ہے کہ ادھر جا کے ہم لوگ فزیکل ٹریننگ وغیرہ کیا کرتے۔ اسٹارٹ میں تو یہ تھا کہ میں ادھر ہی پڑھتی تھی، لیکن اب چونکہ میں پشاور آ گئی، ادھر ہی یونیورسٹی میں نے اپنی کنٹینیو کی ہوئی ہے، تو قیوم اسٹیڈیم میں ریگولر اپنی ٹریننگ کرتی ہوں، ایون کہ ابھی تھوڑی بہت فیسلٹیز لکی مروت میں آئی ہیں، لیکن وہ صرف ظاہر سی بات ہے آج کل ادھر حالات بھی اس طرح سے ٹھیک نہیں ہے، تو لڑکیوں کو اتنی اجازت نہیں ملتی کہ وہ باہر نکلے اور وہ اس طرح گیمز وغیرہ کریں۔ یہ الحمدللہ میرے پیرنٹس کی سپورٹ تھی اور میری فیملی کی سپورٹ تھی، جس کی وجہ سے میں یہاں تک پہنچی ہوں۔ سو پراؤڈ آف یو ملائکہ۔ لاسٹلی ذرا اس وقت جتنی بھی لڑکیاں آپ کو دیکھ رہی ہیں جو اس اسپورٹ کو پرسو کرنا چاہتی ہیں، خاص طور پر لکی مروت میں جتنی خواتین اس وقت آپ کو دیکھ رہی ہیں، ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں سب کو یہی پیغام دوں گی کہ اسپورٹس کو یہ نہیں کہ صرف اس میں میل ہی کام کر سکتے ہیں، میل ہی آگے جا سکتے ہیں، فیمیل بھی بہت کچھ کر سکتی ہیں، لیکن اگر ان کو سپورٹ ملے، ایون کہ لکی مروت کی ماشاءاللہ ابھی کافی لڑکیاں ہیں جو باہر نکل رہی ہیں، اور وہ بھی اسی گیم جوڈو میں ابھی یہ جو ریسنٹلی یوتھ گیمز آ رہی ہیں اس میں تقریباً 4-5-6 لڑکیاں جو ہے وہ لکی کی سلیکٹ ہوئی ہیں، اور میرا ان سے یہی میں اپیل کرتی ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ یہی کہیں گے کہ لڑکے ہی آگے جا سکتے ہیں، نہیں لڑکیاں بھی آگے جا سکتی ہیں، آپ لوگ آگے آئیں، کیونکہ بہت پوٹینشیل ہے آج کل کی لڑکیوں میں، اور وہ نیشنل لیول اور انٹرنیشنل لیول پر اپنے ملک کا نام روشن کریں۔ کیا بات ہے، تھینک یو سو مچ ملائکہ، اور بیسٹ آف لک آپ کی، ہم چاہتے ہیں آگے کی جرنی جو ہے وہ زبردست رہے، اسی طریقے سے آپ پاکستان کا نام روشن کرتی رہیں۔ سوچیں ویسے ہم کبھی ڈیزرٹ سفاری میں ہوں، مجھے بھی ایک دم سے یاد آیا اسپورٹ سے، اب آج کل تو ڈیزرٹ میں ریسنگ بھی ہوتی ہے نا، تو ہم ڈیزرٹ سفاری میں بندہ کبھی جائے اور وہاں پر آپ دیکھیں کہ وہاں پر آپ کو درخت نظر آئے اور سبزہ نظر آئے، کیا بات ہے، ایسا ویسے کبھی ویژوائز کیا؟ صحرا میں سبزہ نظر آئے، صحرا میں سبزہ نظر آئے، یہ ہو رہا ہے بھائی پاکستان میں۔ تھل کی گرم ریت اب ہرے بھرے کھیتوں سے ڈھک چکی ہے، اور برازیل سے آئے وفد نے تھل میں موجود سیمسن فارم رنگ پور کا دورہ کیا ہے، تو نوید فریاد ڈوگر نے اس پہ ایک رپورٹ بنائی ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں اور آپ بھی دیکھیے۔ جدید آبپاشی نظام کے ذریعے پاکستان کے تھل اب ہرے بھرے کھیتوں کی شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ برازیل سے آئے کسانوں کے وفد نے سیمسن فارم میں ایگریکلچر اور لائف سٹاک سیکٹر کا دورہ کیا۔ برازیل فارمر فیبیو نے پاکستان میں جدید ایگریکلچر اور لائف سٹاک پروجیکٹ کے آغاز کو سراہا۔ Because they are transforming the desert in green and the produced area. It is unique things that I saw outside the northeast of Brazil. Very, very hard job they are doing here. I would to congratulate them. بڑے پیمانے پر جدید ایگریکلچر اور لائف سٹاک پروجیکٹ کے قیام کا مقصد پاکستان کو دوسرے ممالک کے مقابل لانا ہے۔ کوئی ایسی ریزن نہیں ہے کہ پاکستان بھی نہیں بن سکتی، مشکل ٹاسک تھا جو ہم نے الحمدللہ کمپلیشن کی طرف جا رہے ہیں، اس سے بہت بڑا ہمیں فخر ہوتی ہے کہ باہر سے لوگ ادھر آ کے دیکھ کے اپریشیٹ کرتے ہیں ہمیں۔ غیر ملکی وفد کا کہنا ہے کہ پاکستان میں جدید ایگریکلچر اور اینیمل فارمنگ کا آغاز خوش آئندہ ہے۔ فارم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تھل کو مکمل آباد کیا جائے گا اور لائف سٹاک پروجیکٹ کو بھی بڑھایا جائے گا تاکہ ملک کی اکانومی میں اضافے کے ساتھ ساتھ تھل بھی مکمل آباد ہوں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نوید فریاد۔ زبردست، میں تو حیران ہوں دیکھ کے بھائی، یہ تو
मतलब शदीद किस्म का सहरा वाला इलाका था। और आप अच्छा वहाँ पे आपने मंाजिर देखे कितनी ग्रीनरी है और वहाँ पर जानवर है, कैटल है, और क्या कमाल, क्या खूबसूरत वैसे ग्रीनरी, कितना आंखों को मतलब खीरा करती है। अच्छा जी, अब जरा हम जिद्दत की बात हम कर रहे हैं, जिद्दत की बात कर ले तो जिद्दत की जब भी बात आती है तो जी कुछ मुल्क हैं जिनका नाम आगे है, उसमें से चाइना सर फहरिस्त है। तो चीन ने उनकी जो कंस्ट्रक्शन है, जो उनका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अगर आप उसे देखें उसमें दुनिया हैरत ज़दा है कि वो क्या क्या बना रहे हैं। अब चीन ने दुनिया का जी बुलंद तरीन एक पुल तैयार कर लिया है, जो परसों यानी 28 सितंबर को ट्रैफिक के लिए बाकायदा दीवारें चीन का तो हमने सुना था, अब आप ये पुल भी देख लें। दुनिया का सबसे बुलंद करार दिए जाने वाला पुल जो है, इसकी बुलंदी दरिया के ऊपर 625 मीटर जबकि लंबाई 2890 मीटर है। मैं बस यहाँ पर चाहता हूँ कि कोई पाकिस्तानी जो है वो इस पुल को क्रॉस करे और हम ये देखें कि कितनी अच्छी डेवलपमेंट हो रही है। पाकिस्तानी आप तो नहीं, आप अपना नाम तो नहीं कहना मैं चाहता हूँ, बिल्कुल बहुत शिद्दत से चाहता हूँ। अच्छा जी, इफ्तिताह के बाद ये पुल दुनिया के सबसे ऊंचे पुल और पहाड़ी इलाके में सबसे बड़े स्पेन वाले पुल का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। मैं अब जो बात कहने वाली हूँ इसकी हमने आपको लंबाई, चौड़ाई और इस दुनिया का जी सबसे ऊंचा पुल है बता दिया। अब जरा आप सुने कि कितने टाइम में मुकम्मल हुआ। ये है असल बात, 3 साल में मुकम्मल होने वाला पुल जो है, इस पर $283 मिलियन लागत आई सिर्फ 3 साल में। और आप बस मैं क्या कहूँ, अब एक BRT 2 साल पता नहीं कितने साल। यूनिवर्सिटी रोड भी है ना हमारी, एक वो जो 2 साल बाद मुकम्मल 3 साल में पुल बना दिया। 3 साल बाद उन्होंने पुल बना दिया, दुनिया का सबसे हाईएस्ट पुल। Just in 3 years। तो मेरी बात सुनो ना, चलिए मैं अब क्या ही कह सकती हूँ, यहाँ पे हमारे प्रोग्राम सुनाएं, बताएं क्या कहना चाह रहे हैं। अब दिल की बात बता दें आप यहाँ पर। काश मैं दिल की बातें यहाँ पे कर सकता। चलें जी, आपसे इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।